So there is a little change here. I request Dr. Farida Rahmatullah ma'am, Chief Editor, Zarin Soumya, Bangalore, to present the paper. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालिबात मैं देख सकती हूँ अभी अभी ज़ुहराने से आए हुए हैं, खैलूला का वक्त है। इसके बावजूद भी मैं गुजारिश करती हूँ, ये वो सब्जेक्ट है कभी कभी एक बार मिलता है। इस तरह के सेमिनार्स कभी कभी का इनेकाद कभी कभी अमल में आता है। मैं उम्मीद करती हूँ हर दिल अज़ीज़ तालबात राग़िब होंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा वाइस चांसलर नृपतंगा यूनिवर्सिटी और तमाम मक़ाला निगार, मुंतज़मीन जलसा, मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा किराम, हर दिल अज़ीज़ तालबात, यहाँ पर मौजूद मुअज़्ज़िज़ शहरियान बेंगलुरु और क़ाबिल एहतराम डॉक्टर ज़ाकिर साहब, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं इसे मक़ाला नहीं कहूँगी क्योंकि मक़ाला काफ़ी वक्त लेता है, क्योंकि जिस तरह से सुबह के सेशंस हुए हैं 10 मिनट और 5 मिनट, इसी पर इक्तफ़ा करते हुए आपके सामने अपनी बात रखना चाहूँगी। इस दौर के मायानाज़ सपूत गोवा और मैंगलोर यूनिवर्सिटी के बानी और साबिक़ वाइस चांसलर मवारिख़ फ़ख्र मिल्लत आप अपने आप में एक दरजगाह थे। अपने पीछे इल्म की रोशनी से मुनव्वर खंदीलें छोड़ गए। उनमें सुल्तान शहीद तालीमी इदारे, डिग्री कॉलेज, टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज, लड़कियों के लिए अक़ामती हॉस्टल्स, माज़ूर बच्चों के लिए इदारे क़ायम किए, बल्कि यूँ कहा जाए कि इदारों की एक फ़हरिस्त थी। प्रोफेसर बी शेख अली साहब की हयात का मकसद तालीम को आम करना था। प्रोफेसर शेख अली साहब वो इल्म दोस्त थे। ये कहा जाए कि इंसानियत की बुनियाद अखलाक पर क़ायम है, अखलाक की बुनियाद रहमदिली पर, रहमदिली की बुनियाद तालीम पर। इसकी ज़िंदा मिसाल थे प्रोफेसर बी शेख अली। आपकी तमाम तख्लीक़ात काबिल तहसीन मालूमात का ख़जाना थीं। हैं आपकी तख्लीक़ात मुतालिए की मेज़ पर और किताब घरों में एक गैर मामूली काबिल फ़ख्र इजाफ़े का बाइस हैं। शेख अली क़लम के धनी थे। आपने 100 से ज़ायद अंग्रेज़ी और उर्दू किताबों के मुसन्निफ़ रहे हैं। वो ज़ुबानों के भी माहिर थे। शेख अली साहब की तसनीफ़ात में टिपू सुल्तान एक अज़ीम शहीद, हैदर अली के साथ बरतानवी ताल्लुक़ात, कर्नाटक की जामे तारीख़, कर्नाटक की सक़ाफ़ती तारीख़, इसी तरह से एक सिलसिला है। प्रोफेसर शेख अली के तहक़ीक़ी काम का एक बहुत बड़ा हिस्सा हज़रत टिपू सुल्तान शहीद से ताल्लुक़ रखता है। आपने टिपू सुल्तान के बारे में लगाए गए इल्ज़ामात से इनकार किया। वो मैसूर के सुल्तान टिपू शहीद पर एक अथॉरिटी थे। उन्होंने साबित किया कि टिपू सुल्तान एक सेक्युलर इंसान थे। प्रोफेसर बी शेख अली ने मैसूर यूनिवर्सिटी 1946 में MA, 1954 में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से और 1960 में लंदन यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की डिग्रियां हासिल की थीं। बी शेख अली साहब गोवा और मैंगलोर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और मेमार भी थे। आपकी इस बुलंदियों पर दुनिया हैरान थी। आपकी खुदादाद सलाहियतें, मेहनत, मशक्क़त और वक्त की पाबंदियाँ, गरीबों से मोहब्बत, तलबा से इश्क, क़लम से उल्फत, तालीमी इदारों से वाबस्तगी, कौम की फ़िक्र, मुतालिए का शौक़, क़लम से अक़ीदत, बस आप कामयाब भी थे और नायाब भी थे। प्रोफेसर बी शेख अली के साहब के सर ये सहरा भी जाता है और ये ताज भी सजता है कि मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान में
آپ کو یہ اعزاز حاصل ہے، یہ امتیاز حاصل ہے کہ آپ دوبارہ کہہ رہی ہوں گوا اور یونیورسٹی کے بانی وائس چانسلر ہی بھی نہیں بلکہ آپ معمار تھے۔ یہ ایک فلاسفر کا قول ہے، اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے دائیں ہاتھ میں علم زبر عین زبر لام میم علم اور اپنے بائیں ہاتھ میں علم لے کر مجھے آواز دے کے میں ان دونوں میں سے جسے چاہوں چن لوں تو میں بغیر کسی جھجک کے فوراً تلاش علم لے کر ملتمس ہوں۔ یہ بات 100% پروفیسر بی شیخ علی صاحب پر صادق آتی ہے۔ آپ علم اور انسانیت کا مینارہ تھے۔ اکثر اوقات پروفیسر بی شیخ علی صاحب کلام پاک اور احادیث کا حوالہ دیتے ہوئے نہایت حسین انداز میں اپنی بات کو مکمل کرتے۔ آپ سر سید شاعر مشرق علامہ اقبال مولانا آزاد کو ملت کا عظیم سرمایہ مانتے تھے۔ وہ سر سید کے بتائے ہوئے نکات کو ملت کے لیے سرمایہ اور فلاح بہبودی کا ضامن کہتے تھے۔ علی گڑھ تحریک کے مدعا بھی رہے۔ روزنامہ سالار نے پروفیسر شیخ علی کی کئی کتابوں کو تاریخی، تہذیبی و تحقیقی ان کی کتابیں ان کے مضامین شائع کیا ہے۔ ان میں ارمغان سالار، انوار اقبال، افکار شبلی، آثار جوہر، اعجاز حالی، افتخار آزاد، بہارستان اسلام کو شائع کر کے محفوظ کر لیا گیا ہے۔ آپ کی ان روشن آنکھوں میں ماضی کی داستانیں، حال میں ملت کی رسوائیاں، نوجوانوں میں تعلیمی بیزاری کی پریشانی اور مستقبل کے لیے فکر مندی جھلکتی تھی۔ پروفیسر شیخ علی عزیز کو آپ کو اعزاز سے زیادہ میراث عزیز تھی۔ پروفیسر شیخ علی صاحب کو اعزاز سے زیادہ میراث عزیز تھی۔ آپ اپنے آپ میں ایک ادارہ تھے اور جیتا جاگتا انسائکلوپیڈیا تھے۔ پروفیسر شیخ علی صاحب ریاست کرناٹک کے ہاسن ضلع میں چھوٹا گاؤں، بالکل چھوٹا گاؤں بچوں، سکلیسپور ملناڈ علاقہ۔ دیکھیے، آپ ذرا ذہن میں بات لا کے سوچئے، یہ ایک انسان جو 2 یونیورسٹیوں کے بانی پروفیسر ہیں، معمار ہیں، ان کا بچپن کہاں گزرا؟ اور اسی لیے کہتے ہیں کہ پتھر کو تراش کے ہیرا بنانا۔ ابھی آپ کو صبح کو ایک مضمون مقالہ نگار پر ڈاکٹر ذاکر صاحب، آپ نے کہا آپ بچوں آپ پرل ہیں، تو وہاں آپ وہ ہیں، آپ وہ تھے۔ ان کے بچپن کے حالات آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں میں۔ پروفیسر شیخ علی صاحب ریاست کرناٹک کے ہاسن ضلع میں چھوٹا گاؤں سکلیسپور ملناڈی علاقہ، جہاں پر سال میں 3 مہینے برسات کا موسم، گھنیرے جنگلات، راستوں کا پتہ نہیں، بہتی ندیاں، جنگلی جانوروں کا خطرہ، اس ماحول میں آپ نے ہاسن کی واحد اسکول گھر سے 12 میل دور ہر دن پیدل جاتے۔ مقصد اسکول کو پہنچنا، جماعتوں میں شامل ہونا۔ شیخ علی صاحب غریب گھرانے کے چشم و چراغ تھے۔ انہی حالات میں اسکول، کالجز، یونیورسٹی اس طرح ایک دن محنت و مشقت و ریاضت مسلسل لگن سے اعلیٰ مقام حاصل کیا۔ غریبی پروفیسر شیخ علی صاحب کے ساتھ چلتی رہی۔ اپنی محنتوں کے بل بوتے کالج کے پروفیسر بن گئے اور دنیا انہی پروفیسر بی شیخ علی کے نام سے جاننے لگی۔ وہ میں یہاں پر ختم کرتی ہوں، بہت سی چیزیں ہیں۔ میں یہ کہنا چاہوں گی، پروفیسر شیخ علی کا جہاں سے وابستہ ہے وہاں سے اسی مقام سے میں بھی تعلق رکھتی ہوں۔ میں بھی ملناڈ ضلع سے ہوں، چکمنگلور سے ہوں۔ ایک بار جب میں نے انہیں اپنی کتاب دی تو انہوں نے میری ناول کو لیا، اور دوسرے چند دن کے بعد مجھے پین میں لکھی ہوئی ان کی تحریر لکھی۔ اس میں لکھتے ہیں، محترمہ فریدہ رحمت، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محترمہ فریدہ رحمت اللہ صاحبہ، السلام علیکم۔ میں نے ٹرین میں بنگلور سے 1995 کی بات کر رہی ہوں، میسور جاتے ہوئے آپ کی مکمل ناول پڑھی۔ مجھے فخر ہے کہ میرے ملناڈ میں کیسے کیسے ہیرے رہتے ہیں۔ انہوں نے مجھے عذرا صاحبہ جو
चिकमंगलूर कॉलेज के स्कूल्स की एक प्रिंसिपल थी, वो वहाँ भी थे, वहाँ भी ज़्यादा आते थे। तो मैंने प्रोफेसर साहब को बहुत सुना है, बारहा सुना है। जब वो बात करते तो ऐसा लगता मोती झड़ रहे हों। वो अक़ीदत, वो प्यार, वो जज्बा, वो मोहब्बत, कौम के लिए, मुल्क के लिए वो हमेशा फ़िक्रमंद रहते थे। इसीलिए उन्होंने वुमेन एम्पावर्ड की बात करी, जो माजूर बच्चों के लिए, यतीम बच्चों के लिए, जो एक इंस्टीट्यूशंस की एक सीरीज़ ही लगा दी। उससे आज जो बच्चे जो फैज़याब हो रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला करे इनसे इसका जो भी सवाब है उन्हें मिलता रहे। ऐसी हस्तियाँ जो हैं बार बार नहीं आते। यही शेर आपके लिए मैं कहूँगी, सुबह में भी कहा गया था, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी भी पे रोती है, बहुत मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। शेख अली साहब कहते थे, उस्ताद के माथे पर इल्म नहीं लिखाना होना चाहिए, मोहब्बत लफ्ज़ आना चाहिए। मैं आपके लिए ये इन अशार के साथ अपनी बात ख़त्म करती हूँ। दस्ते मासूम को वो लूहे क़लम देता है, नौनिहालों को क़ंदील हरम देता है, बांटता फिरता है वो रोशनी सूरज की तरह, डूबता है तो सितारों को जन्म देता है। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। Thank you, ma'am. Now may I call upon Dr. Ashwatthama ma'am, HOD Department of Kannada Alamin Arts, Science and Commerce College. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ. ನಾವು ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಚಿನ್ನ ಇದ್ದಾಗ ಅದರ ಬೆಲೆ ಗೊತ್ತಾಗೋದಿಲ್ಲ. ನಾನು ಅಲಮೀನ್ ಕಾಲೇಜ್ ಕಲೆ ವಿಜ್ಞಾನ ವಾಣಿಜ್ಯ ಕಾಲೇಜಿನಿಂದ ಈ BT ಕಾಲೇಜಿಗೆ ಈ ಪ್ರಬಂಧವನ್ನು ಮಂಡಿಸೋದಕ್ಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಅವರ ಬಗ್ಗೆ, ಅವರ ಸಾಧನೆಯ ಬಗ್ಗೆ, ಜೀವನದ ಬಗ್ಗೆ ವಿಚಾರವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿರೋದು ತುಂಬ ಖುಷಿ ತರ್ತಿದೆ. ಅದಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ 2005ರಲ್ಲಿ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನನ ಸಾಧನೆಯ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ಸೆಮಿನಾರ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಆಗ ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಸಾರ್ ಅವರೇ ಬಂದಿದ್ದರು. ಆ ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಅವ್ರ ಮುಂದೆನೇ ನಾವು ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ನಮಗೆ ಆಗ ಗೊತ್ತಾಗ್ತಿರಲಿಲ್ಲ, ಆ ಏಜ್ನಲ್ಲಿ ಗೊತ್ತಾಗ್ತಿರಲಿಲ್ಲ ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಅವರು ಇಷ್ಟೊಂದು ಸಾಧನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಅವರ ಬಾಯಿಂದನೇ ನಾವು ಎಷ್ಟೊಂದು ಮಾತುಗಳನ್ನು ಕೇಳಿದ್ವಿ. ಆದರೆ ಈ ದಿನ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡಬೇಕು ಅಂತ ನಾನು ನಿಂತ್ಕೊಂಡಾಗ ನನಗೆ ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಹೆಚ್ಚು ಜ್ಞಾನ ಇರಬೇಕು ಅಂತ ಅಂದ್ಕೊಂಡು ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಅವರೇ ಬರೆದಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಮೈ ಲೈಫ್ ಅನ್ನುವಂತಹ ಪುಸ್ತಕವನ್ನು ನಾನು ರೆಫರ್ ಮಾಡಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ನಾನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡಿದ್ದಂತಹ ಅಂಶ, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸಹ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲೇ ಇದ್ದೇವೆ. ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕಾಗಿರುವಂಥದ್ದು ಬೇಕಾದಷ್ಟು ಸಾಧನೆಗಳಿರುತ್ತೆ. ಆ ಸಾಧನೆಯನ್ನು ಮಾಡುವಾಗ ನಾವು ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಸಹ ಒಟ್ಟೊಟ್ಟಿಗೆ ತಗೊಂಡು ಹೋಗಬೇಕಾಗತ್ತೆ. ಅಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಇವಾಗ ಅನ್ನಿಸ್ತಿತ್ತು, ನಾನು ಒಂದು 2 ದಿನದಿಂದ ಈ ಪುಸ್ತಕವನ್ನು ಓದಿದ್ದು, ಒಂದಷ್ಟು ಸಾರಾಂಶವನ್ನು ನಾನು ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇನೆ. ಅದೇ ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡ್ತಿದ್ದೀನಿ, ಅದೇ ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನಕ್ಕೆ ಅದು ತಲುಪುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದು ನನ್ನ ಒಂದು ಸಂಶಯ ಆಗ್ತಿದೆ. ಆದರೆ ನಾನು ನನ್ನ ಕರ್ತವ್ಯವನ್ನು ನಾನು ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಸಾರ್ ಅವರು ಹೇಳೋ ಹಾಗೆ ಅವರ ಒಂದು ಲೈಫಲ್ಲಿಯೇ ಅಥವಾ ವೈಸ್ ಚಾನ್ಸಲರ್ ಬಗ್ಗೆ ಅವರು ಹೇಳುವಾಗ ನಾನು ಬರೀ ಇಲ್ಲಿ ಅವರು 2 ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗಳಲ್ಲಿ ಹೇಗೆ ವೈಸ್ ಚಾನ್ಸಲರ್ ಆದರು ಅನ್ನೋಂಥ ವಿಚಾರವನ್ನು ಅವರು ಹೇಳಿರುವಂಥ ಮಾತುಗಳಲ್ಲೇ ನಾನು ಹೇಳೋದಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಪಡ್ತೇನೆ. ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಸಾರ್ ಅವರು ಅಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ರಂತೆ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ಇಷ್ಟು ಓದಿದ್ದೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಾನೊಬ್ಬರು ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಆಗಬೇಕು ಅಥವಾ ಒಬ್ಬರು ರೀಡರ್ ಆಗಬೇಕು. ಯಾಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಾನು ಹಲವಾರು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನಾನು ಗೈಡ್ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಅವರ ಜೊತೆ ಇರಬಹುದು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಅವರೇ ಮತ್ತೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಗಾಡ್ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಏನು ಪ್ರೀತಿ ಇಟ್ಟಿದ್ರೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ನನ್ನನ್ನು ಈ ವಿಚಾರದಿಂದ ಬೇರೆ ಕಡೆಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋದರು ಅನ್ನೋಂಥ ವಿಚಾರವನ್ನು ಅವರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಮತ್ತು ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ಅವರೇ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನನ್ನನ್ನು ದೇವ್ರೇನಾದರೂ ಕೇಳಿದ್ರೆ, ಸಾಮಾನ್ಯ ಮನುಷ್ಯ ಏನನ್ನು ಕೇಳಬಹುದು,
ಮತ್ತು ನಾನು ದೇವ್ರ ಬಳಿ ಏನು ಕೇಳಬಹುದು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಇವರು ವೈಸ್ ಚಾನ್ಸಲರ್ ಆದಮೇಲೆ ಈ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಅವರು ಆಡ್ತಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಆ ಒಂದು ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ನೋಡಿದಾಗ ನಮಗೆ ಅನಿಸುತ್ತೆ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಸಾಮಾನ್ಯ ಮನುಷ್ಯ ದೇವ್ರ ಬಳಿ ಹೋಗಿ ನನಗೆ ಇನ್ನೂ ಚೆನ್ನಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಒಂದು ಜನ್ಮವನ್ನು ಕೊಡು ಅಂತ ಏನಾದರೂ ಕೇಳಬಹುದೇನೋ. ಆದರೆ ನಾನು ದೇವ್ರ ಬಳಿ ಹೋದಾಗ ಕೇಳುವಂಥದ್ದು ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ವಿ ಸಿ ಆಗಿ 2 ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗಳಲ್ಲಿ ನಾನು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನನಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನು ಕೊಡು ಅಂತ ನಾನು ಕೇಳಬಹುದು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಆಗ ದೇವ್ರ ಉತ್ತರ ಏನಿರಬಹುದು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ನಿನ್ನ ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಒಂದೇನೇ, ನೀನು 2 ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ಯಾ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾನು ಕೇಳಬಹುದು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅಲಿ ಸಾಹೇಬರು ಅವರ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಅವರು ಹೇಳ್ಕೊಳ್ತಾರೆ. ಹಾಗೆಯೇ ಇವರು 2 ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗಳ ಒಂದು ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಗುವಾಗ, ವಿ ಸಿ ಆಗುವಾಗ ಅವ್ರಿಗೆ ಬಂದಂತಹ ಅಡೆತಡೆಗಳನ್ನು ಅವರು ಹೇಳ್ಕೊಳ್ತಾರೆ. ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಇವರು 1980ರಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಹೊಸ ಗಾಳಿ ಹರಡುತ್ತೆ. ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಇವರು ಲಂಡನ್ಗೆ ಹೋಗಿ ಬಂದಿರ್ತಾರೆ. ಲಂಡನ್ಗೆ ಹೋಗಿ ಬಂದಾದ ನಂತರದಲ್ಲಿ ಅವರು ಈ ಒಂದು ವಸ್ತುಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಯಾವ ರೀತಿಯಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಒಂದು ಸ್ಥಿತಿ ಇತ್ತು ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನು 1980ರಲ್ಲಿ ಅವರು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸುದ್ದಿ ಬಂತಂತೆ. ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, 2 ಹೊಸ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯಗಳನ್ನು ಸ್ಥಾಪನೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಆಲ್ರೆಡಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೆಂಗಳೂರಿತ್ತು, ಮತ್ತು ಧಾರವಾಡ ಇತ್ತು, ಮೈಸೂರಿತ್ತು, 3 ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗಳು ಆಲ್ರೆಡಿ ಎಸ್ಟಾಬ್ಲಿಷ್ಡ್ ಆಗಿತ್ತು. ಆದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಹೊಸ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಯನ್ನು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಸಹ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅವ್ರೇನು ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಅಂದ್ಕೊಳ್ತಾರಂತೆ ನಾನು ವಿ ಸಿ ಆಗಿ ಹೋಗಬೇಕಾ ಬೇಡವಾ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ನಂತರದಲ್ಲಿ ಅವರು ವಿ ಸಿ ಆಗಿ ಹೋಗುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅವರು ಗವರ್ನರ್ ಕರೆದು ಹೇಳಿದ್ರಂತೆ, ರಾಜ್ಯಪಾಲರು ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು 2 ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗಳ ಅಧ್ಯಕ್ಷರನ್ನಾಗಿ ನಾನು ಕಳಿಸ್ತಿದ್ದೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಅವರೇ ಹೇಳ್ಕೊಳ್ಳೋ ಹಾಗೆ ಬೇಕಾದಷ್ಟು ಘಟನೆಗಳನ್ನು, ಹೇಗೆ ನಾನು ಒಂದು ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಯನ್ನು ಕಟ್ಟುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಯಾಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಅವ್ರು ಹೋಗಿದ್ದು ಮೊದಲ ಬಾರಿಗೆ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ. ಒಬ್ಬ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಧಿಕಾರಿಯಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೋದಾಗ ಜನ ಅವರನ್ನು ಹೇಗೆ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಬಹುದು ಅನ್ನುವಂತಹ ಘಟನೆಗಳನ್ನು ಸಹ ಅವರು ಕುರಿತಾಗಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮಣಿಪಾಲದವರು ಇರ್ಬೋದು, ಶೆಣೈ ಇರ್ಬೋದು, ಅವ್ರನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇಗೆ ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿ ಸೇರಿಸಿ ಒಂದು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯವನ್ನು 2 ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯಗಳ ಕುಲಪತಿಗಳಾಗಿ ವಿ ಸಿ ಆಗಿ ಇವರು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ರು ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನು ತಮ್ಮ ಮೈ ಲೈಫ್ ಅನ್ನೋದರಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ಕೊಳ್ತಾರೆ. ನಿಮಗೆ ಬಿಡುವು ಸಿಕ್ಕಾಗ ಅದನ್ನು ಓದ್ರಿ, ಆಗ ಮತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯಗಳನ್ನು ಶಿಕ್ಷಣದ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೆಷ್ಟು ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ನಾವು ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಇದುವರೆಗೂ ನನಗೆ ಈ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಂತಹ BET ಕಾಲೇಜಿನವರಿಗೆ ನಾನು ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನಿರ್ಗಮಿಸ್ತೇನೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. Thank you, ma'am. Now may I call upon Dr. S. Nasima Banu, ma'am, Urdu Arts, Science and Commerce College, Hubli. अस्सलाम वालेकुम. मेरा उन्वान है प्रोफेसर बी शेख अली. दूरदर्शन बेंगलुर इंटरव्यू जो दिया था आपने वो है. ग़ल्बन आपकी शख्सियत किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है. फिर भी प्रोफेसर बी शेख अली न सिर्फ वाइस चांसलर रहे हैं बल्कि मौर्रिख़ व अदीब भी हैं. और दूरदर्शन कर्नाटक से जो इंटरव्यू प्रोफेसर शमसुद्दीन साहब ने लिया था उसमें आपकी तमाम कोशिशों मेहनतों का जिक्र है और आने वाली नस्लों के लिए नसीहत भी. साथ ही प्रोफेसर बी शेख अली साहब की हयात व खिदमत ख़ुद उनकी ज़बानी हमें सुनने और देखने को मिलती हैं जो इस तरह तरतीबवार है. प्रोफेसर शमसुद्दीन साहब ने इस तरह तारुफ़ करवाया है कि हमारे मुल्क की एक खदावर शख्सियत प्रोफेसर बी शेख अली साहब, आप हासन बेलगोड़ के मुतवत्तिन हैं. इब्तिदाई तालीम हासन में मुकम्मिल की, आला तालीम के लिए आप मैसूर चले आए, यहीं तालीम भी हासिल की और लेक्चरर की हैसियत से खिदमत भी अंजाम दी. तखर्रुरी के बाद 2 PhD की डिग्री की ली हैं. पहले अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में की और दूसरी यूनिवर्सिटी आपने लंदन में की, जिसमें अलमारूफ कोयम्पो ने आपका साथ दिया. फिर मैसूर चले आए, शोबे उर्दू में आपने खिदमत अंजाम दी और आपने इतनी किताबें लिखी कि नामवर हुए कि अमेरिका में विजिटिंग प्रोफेसर की हैसियत से कई दिन मुक़ीम रहे.
پھر آپ نے تصوف و فلسفہ کے تعلق سے ادب و مشرقی تہذیب کے تعلق سے لیکچرز دیتے رہے۔ تو میں ایسی عظیم خداور شخصیت سے پوچھنا چاہوں گا، یعنی شمس صاحب نے تمہیدی طور پر یہ کلمات کہے ہیں، آپ یہ بتائیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کا مستقبل کیسا ہے، کیونکہ آپ ہندوستان کے ایک عظیم مورخ ہیں اور مسلمانوں کی تاریخ سے واقف ہیں۔ یہ سوال پروفیسر بی شیخ علی صاحب سے پوچھا تھا شمس صاحب نے، جس کے جواب میں آپ نے کہا تھا ہندوستان میں مسلمان آج کس نازک دور سے گزر رہے ہیں۔ یہ کہوں گا کہ میرٹھ سے لے کر دلی تک کوئی بھی درخت ایسا نہ تھا جس میں عالم دین کی لاش لٹکتی ہوئی نظر نہ آئی، اور اس حالت کو بدلنے والے سر سید تھے۔ انہوں نے صرف 25 سال کے اندر ایسی کایا پلٹی کہ پھر مسلمان چلنے کے قابل ہوئے۔ ان کی چند باتوں میں سب سے پہلے علم کے خزانوں پر قبضہ جماؤ، علم اللہ کا جوہر ہے، اپنا تاریخ ورثہ مضبوط کرو، اپنی مدد آپ کرو، اپنی خامیوں پر نظر ڈالو، تنگ نظری و تعصب سے باز آ جاؤ، ہر مذہب کا احترام کرو، ہر عمل میں اعتدال برتو، سستی کاہلی کو ترک کر دو، مسلمان عیش و عشرت میں پڑے ہوئے ہیں، اس کو دور کر دو، تھوڑا سا علم، بہت سا تجربہ ہونا چاہیے۔ تو دوسرا سوال شمس صاحب نے کہا تھا ہماری قوم کے لوگوں نے اچھے کارنامے پیش کیے ہیں، خواہ وہ تعلیمی میدان ہو یا فن کا میدان یا تعمیر کا میدان یا فلسفہ ہو، اس کے تعلق سے آپ بتائیں۔ تو آپ نے کہا تھا سب سے پہلے ایک وحدانیت کا پیغام، وحدت کا سبق ہندوستان میں پھیلایا، خاص کر صوفیاء کرام، جس کا اتنا اثر ہوا کہ ہندوستان میں ایک بھکتی مومنٹ وجود میں آئی، تفرقات ذات پات کے سارے نشان کو مٹا دیے۔ سب سے پہلے یہ کہ پیغام انقلاب تھا اللہ ایک ہے، یہ وحدانیت کا سبق پہلے سے دیا گیا تھا۔ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے سے صوفیاء اکرام کا بڑا رول یہاں رہا ہے، یہاں تک کہ ڈاکٹر تارا چند نے کہا ہے شنکراچاریہ کے فلسفے پر اسلام کا بڑا اثر رہا ہے۔ سب سے پہلے وحدانیت کا سبق پڑھانے والے مسلمان تھے۔ اس کے بعد سیاست میں آپ دیکھیں گے علاء الدین خلجی نے تاتاریوں کو منگولیوں کے حملے سے روکا، اور ہندوستان اگر علاء الدین کے روکنے سے بغداد بحال کر دیا تو بغداد میں تاتاریوں نے تاریخ بدل ڈالی، تباہ و برباد کر دیا۔ اسی لیے انہوں نے سب سے پہلے آزادی کے لیے انہوں نے کوشش کی۔ ایک بہت بڑا سا جواب دیا تھا آپ نے، جس کے آخری والے حصے میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ شعر کافی اچھا ہے، جسے مہلت ایک روزہ ملی وہ گیدڑ جسے بخشا گیا، یعنی 100 سالہ خلوص عشق و آزادی بہار زیست کا سامان ہے، عشق میری جان آزادی میرا دین ہے، عشق پر کر دوں فدا میں اپنی ساری زندگی، پر میرا عشق بھی قربان ہے۔ پھر ایک سوال آپ نے پوچھا تھا کہ ہندوستان میں مسلمانوں کا ورثہ کیا رہا ہے، تو آپ نے کہا تھا اسلام نے مسلمانوں کو 3 عظیم چیزیں دی ہیں، یعنی نعمتیں بخشی ہیں، ایک وحدانیت کا سبق، دوسرا تہذیب حجاز، 1000 سال تک اسلامی تہذیب آفتاب کی طرح چمکتی رہی، تیسری اہم چیز حکومت الہی ہے، حضرت عمر کے زمانے سے ہی حکومت الہیہ سب سے اہم ہے۔ پھر ہم یہ کہیں گے کہ ایک مرتبہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اچھی زندگی کے لیے کیا چاہیے، تو انہوں نے 5 باتیں بتائی جو یاد رکھنے کے قابل ہیں۔ سب سے پہلے انہوں نے کہا تھا تقویٰ۔ تقویٰ ایک ایسا عظیم فرض ہے جس کی تشریح نہیں کی جا سکتی، مگر پھر بھی 3 باتیں کہی ہیں۔ سب سے اور 4 یا 5 سوالات پر مبنی ہیں، تو سب سے آخر سوال جو آپ سے پوچھا گیا تھا کہ آپ گوا اور میسور یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں، اس حساب سے کیا کہنا چاہیں گے، یعنی کیا نصیحت کرنا چاہیں گے۔ اس کے جواب میں آپ نے کہا تھا علم اللہ کی امانت ہے، اس کو ضرور حاصل کرو، اور 5 باتوں پہ اللہ پر ایمان، باتوں میں ایک کہ اللہ پر ایمان رکھو، اور سائنس میں کہتے ہیں all creativity proves the existence of a creator, all movement proves the existence of a mover, all design proves the existence of a designer, all perfection proves the existence of purpose being۔ تو ایسی عظیم شخصیتیں جن کے کارنامے آنے والی نسل کو کامیابی و خوشحالی کا پیغام دیتے آ رہے ہیں اور دیتے آئیں گے، اور ان کے رہتے بھی یہ پیغام عام تھا، اور اس دنیا کے چلے جانے کے بعد بھی یہ پیغام عام رہیں گا۔ قول اور فعل، ہم سب ان کی کتابوں، ان کے پیغاموں کے ذریعے جو موجود ہے، نہ صرف سننا بلکہ پڑھنا اور عمل کرنا ہے، تبھی ہم کامیابی
وہ ترقی کی طرف گامزن رہیں گے. شکریہ. Thank you, ma'am. Now may call upon Dr. Akhtar Naseema, ma'am, Professor, Government Ayurvedic Medical College, Mysore. Okay. I request Dr. Maimuna Begum, ma'am, Assistant Professor and Research Guide, KBN, Gulbarga. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں الحمدللہ بشکر خدا ریاستی سطح پر ایک روزہ سیمینار پروفیسر بی شیخ علی 7 سالہ کی یاد منانے پر میں تمام منتظم اور عہدیداران اور اراکین کو دلی مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ اس طرح کے کام ہوتے رہیں اور اس سے ادب میں فروغ ہوگا اور نئی نسل ہماری سے آگاہ ہوگی کہ تاریخ کیا تھی اور تاریخ سے شخصیت کیسے بنتی ہے اور شخصیت میں کردار سازی کیا کام کرتا ہے. تو میں طالبات سے یہ کہوں گی کہ انسان اور شخص میں کیا فرق ہے. تھوڑا سا ہٹ کے میں بتانے کی صحیح کروں گی انسان اور شخص میں کیا فرق ہے. چلیے ہم سب انسان ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. شخصیت اس وقت ابھرتی ہے جب ہمارے کردار میں مختلف پہلو جمع ہو جاتے ہیں. آئیے مت سہل ہمیں جانو پھرتا ہے فلک برسوں, مت سہل ہمیں جانو پھرتا ہے فلک برسوں, تب خاک کے پردے سے انسان نکلتے ہیں. یوں ہی سرزمین کرناٹک تہذیب کا گہوارہ کہلاتا ہے. اس سرزمین میں کئی سپوت جنم لیے. انہی میں سے ایک شخصیت پروفیسر بی شیخ علی کی ذات صرف ریاست کرناٹک ہی نہیں بلکہ پورے ملک بھر میں ان کے شائقین موجود ہیں. مختلف شعبہ جات میں اپنی خدمات ان کے نام لیتے ہوئے بحسن خوبی انجام دے رہے ہیں. دن کی شخصیت کے کئی پہلو ہیں جو ہمارے سامنے ایک مورخ, محقق, کامیاب استاد, صحافی, مترجم, مدبر, مفکر, مقرر اور ایک مخلص انسان اور تاریخ کے پروفیسر. تاریخ, تحقیق و تفتیش ان کا محبوب مشغلہ ہے. کوثر و تسنیم سے دھلی ہوئی اردو زبان کے شیدائی بھی وہ سچے عاشق اردو رہے ہیں. آپ نے جہاں 43 انگریزی کی کتابیں لکھی وہیں 13 کتابیں اردو کی یادگار نمونہ چھوڑی ہیں. آپ کی خدمت کا کینوس بہت وسیع و عریض ہے. ہمارے کئی اساتذہ اور دیگر شعبوں میں خدمات انجام دینے والے افراد کے لیے پروفیسر شیخ علی کی شخصیت ایک جیتی جاگتی مثال ہے. پروفیسر شیخ علی منگلور, گوا یونیورسٹی میں بطور وائس چانسلر کے حیثیت سے نمایاں مقام رکھتے تھے. وہ ایسی شخصیت کے مالک تھے اپنے فرائض اور علم کے ساتھ ساتھ سماجی ذمہ داریوں کی بھی بہت خوب نبھایا. انہوں نے آخری سانس تک علم کے ساتھ جٹے رہے اور یہی علمی جستجو رہی. کتابوں کا مطالعہ, چیزوں پر غور و فکر کرنا, ان کو سمجھانا, ان سے جوڑنا, چاہے وہ تاریخی مسائل ہوں, چاہے ادبی یا پھر علمی مسائل ہو. علم و حکمت کے علاوہ خدمت خلق کے میدان میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. علم کی روشنی سے دوسروں کے دلوں میں علم کا دیا جلایا. میدان عمل کو عبادت تصور کرتے تھے. جیسا کہ یہ علم کا چرچا ہے, یہ رسالے, یہ کتابیں, یہ علم کا چرچا, یہ رسالے, یہ کتابیں ایک شخص کی یادوں کو جگانے کے لیے ہیں. پروفیسر صاحب علمی و ادبی کاموں کے علاوہ ازیں قومی و سماجی خدمات میں بھی پیش رہتے تھے. کوئی ایک شخص یا تو سماجی, تہذیبی, ادبی یا فنی میدان میں عروج حاصل کر سکتا ہے, مگر پروفیسر صاحب اپنی ذات میں ہماگیر جہتوں کے بہترین پہلوؤں کو ہم آہنگ کر لیا تھا. اپنے آپ میں ایک انجمن تھے. ان کا یہ شکل آخری سانس تک باقی رہا. تادم روزنامہ سالار کے چیف ایڈیٹر بنے رہے. پروفیسر کی ذات علم کا ایک اتھا سمندر تھی, ایک ایسا سمندر جو اپنے اندر بے شمار ذخائر رکھتا تھا اور دنیا والوں کے لیے نعمت بے بہا
ہوتا ہے جس سے علم کی پیاس رکھنے والے سیراب ہوتے ہیں۔ تیرے علم محبت کی نہیں ہے انتہا کوئی، تیرے علم محبت کی نہیں ہے انتہا کوئی، نہیں ہے تجھ سے بڑھ کر ساز فطرت میں نوا کوئی۔ اے شائق آدمی کے بھی درجے ہیں مختلف، اے شائق آدمی کے بھی درجے ہیں مختلف، انسان ہیں ضرور مگر واجبی سے آپ۔ لہٰذا یہ پروفیسر بی علی شیخ کا مختصر سا جائزہ میں نے یہاں لینے کی صحیح کی کیونکہ وقت متعین کیا گیا ہے، اور میں یہی کہوں گی کہ جس طرح سے مجھ سے قبل مقررین نے بہترین انداز میں اپنی باتیں کہی، علم، دولت، صحت بھی یہاں جوڑ دوں گی۔ پروفیسر صاحب کی عمر 58 برس کی تھی اور انہوں نے 54 کتابیں تحریر کی، جس میں 13 کتابیں اردو کی اور 41 کتابیں انگریزی کی تھی۔ یوں کہوں تو بے جا نہ ہوگا، سرزمین میسور پر ایک سر سید ہے، سرزمین میسور پر ایک سر سید ہے، اور یہ سب کی رہین یہ سر سید اور یہ بی علی شیخ کی رہین منت یہ جہاں پر ہم اور آپ بیٹھے محو گفتگو ہیں۔ اتنا کہتے ہوئے میں اپنی جگہ لینا مناسب سمجھتی ہوں۔ سماعتوں کا شکریہ۔ Thank you, ma'am. Now may call upon Dr. Naseema Akhtar, ma'am, retired professor, Government Ayurvedic College, Mysore. پروفیسر بی شیخ علی صاحب کی ادبی خدمات نور بصیرت کی نظر سے ایک جائزہ، اس پر ایک مختصر سا مقالہ پیش خدمت ہے۔ مالک کا لاکھ احسان کے نور بصیرت کا دوسرا شمارہ سر سید علیہ سے منسوب ہے۔ ان کی ہر بات ہدایت کا ایک سرچشمہ ہے۔ علم کے خزانوں پر قبضہ جماؤ، اپنے تاریخ ورثے کی حفاظت کرو، اپنی خامیوں کا احساس پیدا کرو، اپنی مدد آپ کرو، فکر و عمل میں یکسانیت پیدا کرو، سب مذاہب کا احترام کرو، زمانے کا ساتھ دو، خدا کا حکم تحریری نہیں آتا مگر زمانے کے حالات سے پایا جاتا ہے۔ عزت شخصی نہیں قومی چیز ہے، آزادی رائے ضروری ہے۔ اگر تھوڑا سا بھی علم، بہت سا تجربہ، بالکل سچائی ہو تو انسان کامیاب زندگی بسر کر سکتا ہے۔ یہ سب باتیں صرف کہی ہی نہیں بلکہ ان پر عمل بھی کر دکھایا ہے۔ ان ہدایات پر سختی سے عمل پذیرائی ہو تو ہم عزت کی زندگی بسر کر سکتے ہیں، ورنہ ہمارا ہونا نہ ہونے کے برابر ہوگا۔ ہماری فلاح و بہبودی اسی میں مضمر ہے کہ ہم ان کے بتائے ہوئے نقش قدم پر چلیں۔ ندرت و فکر و عمل کا سبق جو انہوں نے دیا تھا وہی ایک صورت ہماری نجات کے لیے باقی رہ گئی ہے۔ مدعا تیرا اگر دنیا میں ہے تعلیم دے، ترک دنیا قوم کو اپنی نہ سکھلا نہ کہیں۔ ان کا دوسرا شمارہ مفکر اعظم حکیم ملت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے موضوع پر ہے۔ علامہ اقبال عالم اسلام کے وہ ماہر تابان تھے جن کے فکر کی روشنی سے راز حیات کے کئی پہلو جگمگا اٹھے۔ علم و ادب کے وہ بحر ذخار تھے جس کی تہ میں صالح نظام کے کئی آبدار موتی بکھرے ہوئے تھے۔ شعر و سخن کے لبادے میں اپنے نقطۂ رس و معنی خیز نگاہ سے ازلی و ابدی حقیقتوں کو آشکارا کرنا ان کا اعجاز تھا۔ ندرت فکر و عمل سے ایک مردہ قوم میں انقلابی روح اجاگر کرنا ان کا مقصد تھا۔ شان اسلام کے تاریخی ورثے جیسے صدق خلیل، عشق رسول، زور حیدر، فخر بوذر، صبر حسین، جذبہ سلطان کو سینوں میں سمونا ان کا محبوب مشغلہ تھا۔ فلسفہ حیات کے ذریعے اصولوں کو جیسے خودی، عمل، تخلیق، ترقی، قوت، عشق، آزادی، تغیر تلاش، حق خودداریت اور اخلاقی مقصد حیات کو ذہنوں میں بھرنا ان کا شعار تھا۔ غرض ان کا ایک وجود ایک شکستہ قوم کے لیے ابر رحمت تھا۔ علامہ کا کلام کسی بھی صاحب نظر کے لیے آب حیات ہے، عہد حاضر کے بلند خیالات کا نچوڑ ہے، مشرقی اور مغربی تہذیب و تمدن و نقطرس تنقید ہے، حیات کا پیغام ہے، محبت کا پیام ہے، عمل کی دعوت ہے، تخلیق کی تلقین ہے، ترقی کا تعزیانہ ہے،
حسن بیاں کا آئینہ ہے، خودی کا خزانہ ہے، عشق کا سرمایہ ہے، شاعری کا اعجاز ہے، عشق رسول کا گلدستہ ہے، سب سے بڑھ کر خالق کون و مکان سے قوت کا راہبر ہے، جس تذکر العربی کے وحدت الوجود میں ملتا ہے، یعنی بشر رب نہیں، رب بشر نہیں، مگر دونوں کی ذات فرق نہیں، خطرے سمندر کے صفت سے خالی نہیں، جس مرتبہ کل پانا ناممکن نہیں، جگنوں میں بھی وہی روشنی ہے جو آفتاب جہاں تاب میں ہے، ذرے کا جگر چیرے، خورشید کا لہو ٹپکے، ایٹم میں وہ قوت جو عرض پاک پر زلزلہ، غرض علامہ کلام میں بشر کو راکب تقدیر جہاں کا مقام عطا کیا گیا ہے، ان کے فلسفے خودی کو سمجھنے کی یہی کنجی ہے کہ آخری متوا شعر، اگر مقصود کل میں ہو تو مجھ سے ماورا کیا ہے، میرے ہنگامہ نو بنو کی انتہا کیا ہے۔ عرب مغربی مفکر نے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کو حکمت یزدی کو وزڈم آف گاڈ کا مجسمہ کہا ہے۔ ایسے مفکر، مدبر، مصلحہ، ادیب اور شاعر کے علم و فضل، تجربات، مشاہدات، عقل و ہوش کے وہ موتی انہوں نے رولے جن کی ضیا آج بھی جگمگا رہی ہے۔ ان کے گلستان و بوستان کو آج ادب کا تاج کہا گیا ہے۔ ان میں حکایات، تمثیلات، پند و نصیحت کا وہ خزانہ موجود ہے جو عوام اور خواص دونوں کو تعلیم و تربیت کا سرمایہ ہے۔ شیخ سعدی صوفی کا دل رکھتے تھے، فلسفی کا دماغ رکھتے تھے، شاعر کی تخیل رکھتے تھے، مرد مومن کا ضمیر رکھتے تھے، عبادت اور ریاضت میں بھی یکتا تھے، علم و حکمت میں بھی، دولت و ثروت میں بھی۔ انہوں نے زندگی کے باغ و بہار بھی، تختیاں سہی، سیر و سیاحت بھی کی، گوشہ نشینی بھی کی، انہوں نے دین کی بھی رہنمائی کی، دنیا کی بھی، انہوں نے زندگی کے حقائق بھی بتائے اور مقاصد حیات بھی بتائے، ارباب حکومت کے فرائض بھی سمجھائے، اور ارباب زہد و تقویٰ کے بھی۔ انہوں نے نقد کی جادو بیانی سے بھی کام لیا اور قلم کی سحر انگیزی سے بھی۔ شیخ سعدی کی شاعری میں 4 بنیادی باتیں پائی جاتی ہیں: حقیقت پسندی، خیالات کی بلندی، ندرت و وجدت، جوش و ولولہ، گلستان اور بوستان کی کئی حکایات ان کے ذاتی تجربات و مشاہدات کا یہ گلدستہ ہے، ان کی طویل عمر کا نچوڑ ہے۔ ان کے ارشادات ایک بالغ نخر، پختہ دماغ، ناباغہ روزگار کے خیالات و تاثرات کمال کا اعجاز معلوم ہوتے ہیں۔ وہ صرف ذہنوں کو ہی نہیں گرماتے بلکہ ضمیر کو بھی جوڑتے ہیں، دلوں کی تہ تک اتر کر گہرے اثور کا نقش چھوڑتے ہیں۔ ان ارشادات کی افادیت میں آج تک کمی واقع نہیں ہوئی ہے بلکہ اس میں اضافہ ہی ہوا ہے۔ ان کا مقصد ایک ایسی اعلیٰ اور عرفہ اخلاقی شخصیت تعمیر ہے جو آدمیت کو انسانیت میں تبدیل کر دے، عقل کو فضل سے ملا دے، علم و عمل کو اخلاق سے جوڑ دے، دین و دنیا دونوں کو سنوار دے، سب سے بڑھ کر ذہن کی آب و تاب، روشنی، قلب سلیم کی تجلی اور روح کی لطافت سے انسان کامل کا وہ درجہ پالے جو زیست کا مدعا ہے۔ سخن شیریں، نگاہ بلند اور دل پوس، یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے۔ پروفیسر شیخ علی صاحب کی بنیادی تعلیم بذریعہ اردو مادری زبان میں بھی، جس کا فائدہ یہ ہوا کہ وہ دونوں سبھی زبانوں میں اچھی خاصی مہارت حاصل کی۔ اتنا کہتے ہوئے میں بات ختم کرتی ہوں، مجھے بات کرنے کا موقع دیا، شکریہ۔ اب میں آواز دیتی ہوں ریٹائرڈ پرنسپل محترمہ ترنم نکھت کو کہ آپ آئیں اور اپنا مخالہ پیش کریں۔ عزیز طالبات، السلام علیکم۔ میں اس سیمینار کا آج میرا عنوان ہے پروفیسر شیخ علی بحیثیت مورخ۔ اس عنوان کے تعلق سے کچھ کہنے سے پہلے 2 باتیں پروفیسر شیخ علی صاحب کے تعلق سے کہنا چاہتی ہوں، خصوصاً پروفیسر شیخ علی سر کے صاحبزادے موجود ہیں، ڈاکٹر ذاکر صاحب سے کچھ عرض کرنا چاہتی ہوں۔ میں ہاسن سے تعلق رکھتی ہوں، ہاسن ڈسٹرکٹ سے، اور ہاسن میں میرے ماموں جان اس زمانے میں اسکول انسپیکٹر تھے، ڈپٹی ڈائریکٹر آف پبلک انسٹرکشنز تھے، تو وہ گہرے دوست تھے، پروفیسر شیخ علی کے گہرے دوست تھے۔ دونوں نے اسکول
तालीमी इदारे क़ायम करने के ताल्लुक़ से आपस में गुफ्तगू करते थे वग़ैरह, लेकिन ज़्यादा साल वो नहीं रह सके, बहुत जल्द इंतकाल कर गए मेरे मामू जान ने। बाद में वो माउंटेन व्यू स्कूल जो है उसकी शुरुआत हुई थी, उस ज़माने के दोस्त थे। और एक बात और कहना चाहती हूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। सर को मिलने का पहला मौका मिला था मैसूर में 2018 में। मैं एक ट्रेनिंग में थी वहाँ पर सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस में 1 हफ्ते के लिए, और सुबह में अर्ली वॉक के लिए, अर्ली मॉर्निंग गंगोत्री के कैंपस में हम वॉक कर रहे थे, तो 2 बुज़ुर्ग हाथ में हाथ डाले कैंपस में वॉक कर रहे थे अर्ली मॉर्निंग। मैं देख ही रही थी कि कितना अच्छा लग रहा है, 2 बुज़ुर्ग हाथों में हाथ डाल के सैर कर रहे हैं। मुझे नहीं मालूम था कि शेख अली साहब हैं वो। हम भी एक बड़ा चक्कर लगा के आए, वो भी हमारे पास है। मैं और मेरी रूममेट थी, तो मैं मेरे रूममेट की तस्वीर ले रही थी, वो मेरी ले रही थी। तो प्रोफेसर शेख अली साहब हमारे करीब आए, वो दोनों बुज़ुर्ग आए, आके कहने लगे आप दोनों खड़े हो जाइए, हम आपकी तस्वीर लेंगे। वो तस्वीर जो है यादगार तस्वीर बन गई मेरे लिए। मैं नहीं जानती थी कि शेख अली साहब हैं, तो उनके दोस्त ने इंट्रोड्यूस कराया कि आप नहीं जानते इन्हें, ये शेख अली साहब हैं। तो इतनी खुशी हुई कि मैं उस खुशी को बयान नहीं कर सकती। मैं सर से कही कि वो मेरे मामू जान आपके दोस्त थे उस ज़माने में, तो मेरे मामू जान का नाम भी कहा उनसे कि महबूब शरीफ साहब थे, तो वो बहुत खुश हुए। वो ही वॉज ए गुड फ्रेंड ऑफ माइन बोल के बहुत खुश हुए थे, और वो तस्वीर जो है मेरे लिए बहुत यादगार बन गई। और एक उनकी शख्सियत की छाप मेरे ऊपर पड़ गई। शेख अली साहब की इतनी बड़ी शख्सियत, इतनी अजीम बावखार हस्ती, कौमी और बैनुल अक़वामी तौर पर शहरत रखने वाली हस्ती, इतनी सीधा सादा ही, ये सादगी की मिसाल बन गए थे वो मेरे पास। एक तस्वीर लेने के लिए वो खुद आकर हमारी तस्वीर लिए, तो आप खुद सोच सकते हैं कि कितनी उनके अंदर सादगी थी। ये सादगी भी एक शख्सियत का बहुत बड़ा हिस्सा है। जैसा इंसान तरक्की की बुलंदियाँ तय करता जाता है, वो सादगी उसमें आती जाती है। शेख अली साहब उसकी एक ज़िंदा मिसाल थे। और अब मैं अपने मखाले की तरफ आती हूँ। वो बहैसियत मौरिख़ हैं। मखाला शुरू करने से पहले डॉक्टर इकबाल का एक शेर, 1-2 अशार शेख अली साहब की खिदमत में, उनकी अक़ीदत में पेश करना चाहती हूँ। दयार इश्क़ में अपना मक़ाम पैदा कर, नया ज़माना नई सुबह शाम पैदा कर, खुदा गर दिल फितरत शिनास दे तुझको, सुकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। प्रोफेसर बी शेख अली कर्नाटक की एक अजीम और बावखार हस्ती हैं, जिन्होंने गरीबी का सामना करते हुए तारीख़ के मैदान में एक ऐसा मुकाम हासिल किया जहाँ तक और कोई नहीं पहुँच सका। तारीख़ के मैदान में उन्होंने खुद अपनी तारीख़ अहम कर दी, अपनी खुद तारीख़ बना दी। उन्होंने एक तारीख़ी हैसियत, एक तारीख़ी शख्सियत बन गई। उन्होंने खुद की तारीख़ बना डाली। जहाँ आपके कदम बढ़े, कामयाबी उनके कदम छूने लगी। वो कर्नाटक के ज़िले हासन के एक गांव बेलगौड़ में पैदा हुए। इनके वालिद एक कॉफ़ी प्लांटर थे। इनके इंतकाल के बाद काफ़ी माली परेशानियों का सामना उन्हें करना पड़ा। उनका घर नीलाम तक आ गया। उनकी वालदा ने दूरअंदेशी से हालात को संभाल लिया और अपने बेटे की तालीम में कमी बेशी होने नहीं दी। अपने ज़ेवरात तक बेचकर बेटे की तालीम को आगे बढ़ाया। वो अपनी मेहनत और कोशिशों से यकीन महकम अमल पे हम के उसूल को अपनाते हुए तरक्की के तमाम मदारिस तय करते गए और एक अच्छे मौरिख़ बन गए। वो न सिर्फ मौरिख़ थे बल्कि एक मुसन्निफ़, दानिश्वर, कौमी रहनुमा, सहाफ़ी, मुतरजिम, मुहर्रिर, मैसूर यूनिवर्सिटी के शोबे तारीख़ के सरबराह और प्रोफेसर थे। आपको ये गैर मामूली एज़ाज़ भी हासिल है कि आप मंगलूर यूनिवर्सिटी और गोवा यूनिवर्सिटी के बानी वाइस चांसलर मुक़र्रर हुए। तारीख़ में जिस कदर गहराई और गिराई के साथ तहक़ीक़ी काम किया है, शायद ही कोई उनके मेयार को पहुँचता हो। तारीख़ से उनकी दिलचस्पी बेपनाह थी। ख़ास तौर पर तारीख़ के नज़रिए और उसके ज़मीनी हक़ाइक़ पर अमली इत्तलाक़ में अपनी खिदमत के लिए जाने जाते हैं। आपने एक अच्छे और ईमानदार तारीख़दां होने का फ़र्ज़ निभाया है। वो हक़ाइक़ से काम लेकर सच्चाई को
निकालने में कामयाब हुए हैं, जिसकी मिसाल टीपू सुल्तान पर उनकी तहक़ीक़ है और हैदर अली पर भी उनकी तहक़ीक़ है। हैदर अली और टीपू के ताल्लुक़ से वो एक अथॉरिटी थे, जो भी वो तहक़ीक़ के ज़रिए टीपू सुल्तान के ताल्लुक़ से कहते उसको सब लोग जो है मान लेते और कोई भी वहाँ पर सवाल नहीं खड़ा होता, और वो सेक्युलर साबित करने में टीपू सुल्तान को कामयाब हुए। प्रोफेसर शेख अली अपनी इब्तदाई तालीम हासिल डिस्ट्रिक्ट में हासिल करने के बाद बीए की डिग्री महाराजा कॉलेज से हासिल की। इनके एक प्रोफेसर एम कस्तूरी ग्रीक हिस्ट्री को नावल और फिक्शन के अंदाज में पढ़ाते थे। तारीख़ में बहुत दिलचस्पी रखते थे। उसकी दिलचस्पी का क्या सबब था, क्या वजह थी कि उन्होंने इतनी दिलचस्पी हिस्ट्री में ली, वो यहाँ पर ख़ुद एक इंटरव्यू में शेख अली साहब कहते हैं कि उनके एक प्रोफेसर कस्तूरी हिस्ट्री को नावल की तरह और फिक्शन के अंदाज में पढ़ाते थे, और इस तरह तारीख़ में उनकी दिलचस्पी बढ़ती गई। उस ज़माने में उन्होंने बीए में 72% 72% मार्क्स लेके पास हुए थे तारीख़ में। उस ज़माने में 72 मार्क्स लेना कोई मामूली बात नहीं थी। आज 99% भी ले लेते हैं तो कोई उसकी हकीकत नहीं है, लेकिन उस ज़माने में 1% भी लेना होता तो बहुत ही मेहनत करनी पड़ती थी। 72% कोई मामूली बात नहीं थी। तो यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर एम कृष्णा बोला कि एक मुस्लिम लड़का इतने मार्क्स लिया है हिस्ट्री में, बोलकर उन्हें बुला के इंग्लिश एमए में उन्हें दाखिला लिया थे। तारीख़ के मज़मून में मैसूर यूनिवर्सिटी में शोबा तारीख़ में वो एमए के लिए दाखिला लेते हैं और उसमें रैंक हासिल करते हैं। अलीगढ़ तहरीक और सर सैयद खान से उन्हें बहुत लगाव था, इसलिए अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से पीएचडी डिग्री हासिल की और उसका उन्वान था द फॉरेन पॉलिसी ऑफ टीपू सुल्तान। ब्रिटिश काउंसिल ऑफ स्कॉलरशिप के तहत लंदन से दूसरी पीएचडी हैदर अली के ताल्लुक़ से उन्होंने की। एक कामयाब और ईमानदार मौलवी का फ़र्ज़ निभाते हुए टीपू सुल्तान शहीद के ताल्लुक़ से लोगों की गलत फहमियाँ और इल्ज़ामात को दूर किया और उसके असबाब भी बयान किए। आमतौर पर आज देखने को मिलता है कि टीपू सुल्तान जो है बहुत ही बदनाम करने की कोशिश करते हैं, गलत फहमियाँ हैं उनके ताल्लुक़ से, लेकिन प्रोफेसर शेख अली साहब ने उनको एक सेक्युलर साबित करने में कामयाबी हासिल की और उनकी गलत फहमियों के असबाब भी बयान करते हैं। क्या करते हैं वो कहते हैं, शेख अली साहब खुद कहते हैं कि 3 लोग एकजुट होकर इनके खिलाफ साजिशें करते रहे, टीपू सुल्तान के खिलाफ। एक कूर्ग के लोग और दूसरे जो हैं केरला के लोग और तीसरे जो हैं मंगलोर के क्रिश्चियंस। ये तीनों मिलकर टीपू सुल्तान के ऊपर साजिशें रचते हैं। क्यों साजिशें रचते हैं? क्योंकि ये रिफॉर्म्स लाना चाहते थे, समाजी तौर पर, माशी तौर पर रिफॉर्म्स लाना चाहते थे, इस्लाहत लाना चाहते थे, और ये लोग जो हैं उसके ख़िलाफ़ थे। इस वजह से उनको बदनाम करने की कोशिश करते थे और ये जो है आज तक भी चलता है। लेकिन टीपू सुल्तान के ताल्लुक़ से इन तमाम गलत फहमियों को रद्द करते हैं। ये सब गलत इल्ज़ाम ही बोल के उसको साबित करते हैं। एक मौलवी का काम क्या होता है उसको उन्होंने बखूबी निभाया है और दूसरों को भी एक मिसाल बनकर ये समझाने की कोशिश की है कि एक मौलवी का काम क्या होता है, वो किस तरह से तहक़ीक़ को करना है, और बहुत सारी बातें उन्होंने सिखाई हैं। प्रोफेसर शेख अली ने असबाब बयान करते हुए ये हुआ है। और एक किताब उनको बहुत दुख होता था कि हिंदुस्तान में तहक़ीक़ ठीक से नहीं हो रही है, तारीख़ के सब्जेक्ट को, तारीख़ के मज़मून को ठीक से नहीं पढ़ाया जा रहा है। यानी जो भी सच्चाई है उस सच्चाई को छुपा कर अपने मकसद के तहत हिस्ट्री बना दी जाती है। जो आज बहुत ज़्यादा हो रहा है इस तरह के बातें, जो सच हिस्ट्री की हकीकत को जानना बहुत मुश्किल हो रहा है आजकल। आगे की नस्लें पता नहीं सच हिस्ट्री की सच्चाई को किस हद तक जानते हैं, इसका बहुत दुख होता है। और हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उनको हिस्ट्री की हकीकत बतानी चाहिए और
शेख अली साहब ने जो किताबें लिखी हैं, हर स्टूडेंट को उस किताब को पढ़ना होता है और हमारी हकीकत क्या है, हमारे असलाफ की तारीख़ क्या है, उस तारीख़ को जानना बहुत ज़रूरी होता है। और आप तालिबात से मेरी बहुत आज ये जो है गुजारिश है कि आप किताबें पढ़ें, बड़े बड़ी जो प्रोफेसर शेख अली साहब जैसी हस्तियों की लिखी हुई किताबें पढ़ें, जिससे आपकी शख्सियत में निखार पैदा होता है। आप अपनी शख्सियत को निखारें, बड़ी बड़ी शख्सियत के ताल्लुक़ से, उनकी ज़िंदगी के ताल्लुक़ से पढ़ें। अब शेख अली साहब ही, उनकी एक खुद नविश्त है, ऑटोबायोग्राफी है, लम्हा लम्हा ज़िंदगी बोलकर, ऐसी किताबों को पढ़ के आप जो है एक अच्छी शख्सियत का निखार अपने अंदर ला सकते हैं। और प्रोफेसर जब थे मैसूर यूनिवर्सिटी में, तो स्कॉलर्स के लिए उन्होंने एक किताब लिखी और उस किताब का नाम है हिस्ट्री, इट्स थियरी एंड मेथड। किस लिए लिखी है किताब में हिस्ट्री एंड इट्स मेथड? क्योंकि स्कॉलर्स को तरीक़ा समझाना चाहते थे कि किस तरीक़े से तहक़ीक़ होनी चाहिए, तहक़ीक़ किसे कहते हैं, ख़ासकर तारीख़ में, हिस्ट्री में किस तरह तहक़ीक़ होनी चाहिए, उसको उन्होंने समझाने की कोशिश की है। और हिस्ट्री के जो भी, तारीख़ के जो भी तालिब इल्म हैं, स्कॉलर्स हैं मैसूर यूनिवर्सिटी के, या कौमी तौर पर वो कभी भी रिसर्च, इस किताब को पढ़े बगैर रिसर्च कर ही नहीं सकते। और इस किताब के इतने वर्षन्स छप चुके हैं, इसके बावजूद ही उस किताब की बहुत मांग है और बार बार छपते रहे हैं। ये बहुत बड़ा कारनामा है। हम हिंदुस्तानियों पर बहुत बड़ा एहसान है प्रोफेसर शेख अली साहब का, क्योंकि उन्होंने तारीख़ को सही ढंग से तहक़ीक़ करने का रास्ता दिखाया है। कर्नाटक में बेशुमार तारीख़, और एक बड़ा कारनामा उनका ये था कि तहक़ीक़ के ताल्लुक़ से बुक लिखी उन्होंने, टीपू सुल्तान और हैदर अली के ताल्लुक़ से गलत फहमियों को दूर किया। ये तमाम उनके कारनामे हैं। उसके साथ और भी बहुत सारे कारनामे हैं तारीख़ के मैदान में। उन्होंने कर्नाटक हिस्ट्री को लिखने की बुनियाद डाली। कर्नाटक में पहले हिस्ट्री नहीं लिखी जाती थी, बावजूद इसके कि कई तारीख़ी मक़ामात मौजूद हैं कर्नाटक में, लेकिन हिस्ट्री ऑफ कर्नाटका नहीं लिखी गई थी। उसकी पहली जो है बुनियाद शेख अली साहब ने डाली। ये उनका बहुत बड़ा कारनामा है तारीख़ के मैदान में। और बहुत सारी किताबें लिखे हैं, और जो भी सही हिस्ट्री तारीख़ पढ़ना चाहते हैं तो प्रोफेसर शेख अली की लिखी हुई किताबें आप पढ़ें, सच्चाई को जानने की कोशिश करें। और तकरीबन 55 किताबें लिखे हैं। उन किताबों के नाम की फहरिस्त है, जब वो हमारे मज़ामीन पूरे जो शाये होते हैं तो पढ़ सकते हैं। और आखिरी में एक और हिस्ट्री कांग्रेस बहुत अहम है। पहले कौमी तौर पर एक हिस्ट्री कांग्रेस, इंडियन हिस्ट्री कांग्रेस बोल के एक कॉन्फ्रेंस हुई थी हिंदुस्तान में। कौमी और बैनुल अक़वामी हिस्टोरियंस एक जगह जमा थे, आपस में उन्होंने तबादला ख़याल किया, एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ के लिए। इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस बहुत ज़रूरी होती हैं और तहक़ीक़ के ताल्लुक़ से सब तबादला ख़याल होता है। उसको उन्होंने अहमियत जानी और ये इस बात की कोशिश की और उसमें कामयाब हुए कि कर्नाटक में कर्नाटक हिस्ट्री कांग्रेस की बुनियाद डाली उन्होंने और उसके बानी सदर रहे। और हर साल ये जो है हिस्ट्री कांग्रेस किसी न किसी मकाम पर चलती आ रही है। ये भी उनका बहुत बड़ा कारनामा है। और कई इसके काउंसिल्स के, कमीशंस के, मोमेंट्स के मेंबर और सदर रहे और कई तरह से खिदमत उन्होंने अंजाम दी हैं। और गैर ममालिक का भी बहुत दौरा किया, चाहे वो तुर्की हो, चाहे इंग्लिस्तान हो, चाहे कैसे भी गैर मुल्क हो, वहाँ पर कई मुल्कों का उन्होंने दौरा किया है। उन मुल्कों के ताल्लुक़ से जो है फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका, कनाडा, मिस्र, तुर्की, इन तमाम ममालिक को ख़ुद जाकर वहाँ के हालात को उन्होंने जमा किया है। तहक़ीक़ में ये बहुत ज़्यादा जो है इन्होंने इन मुल्कों के ताल्लुक़ से भी काम किया है। और आखिरी में जो है मैं एक
आखिरी में जो है एक दो जुमले कहकर मैं अपनी बात को ख़त्म करती हूँ। इन्होंने तारीख़ के मैदान में गैर मामूली शहरत पाई है। हम सब के लिए ये बाइस फ़ख्र है। एक छोटे से गांव से आकर इस कदर तरक्की की बुलंदियां तय करना कोई मामूली बात नहीं। इसके लिए क़ुव्वत इरादा, क़ुव्वत अक़्ल, क़ुव्वत फ़िक्र, क़ुव्वत इस्तेमाल, क़ुव्वत तमीज़, क़ुव्वत सब्र, क़ुव्वत फ़ैसले का एहसास और उसका इस्तेमाल करके तरक्की के मदारिज तय करना होता है। आप इसकी ख़ुद एक मिसाल बनकर रहेंगे और नस्ल दर नस्ल सब के लिए एक नमूना बनकर रहेंगे। बड़े बड़े लोगों से आपके ताल्लुक़ात थे, रसूख़ थे। उन्होंने बेबाक और तारीख़दान की हैसियत से एक क़ाइम मुक़ाम हासिल किया। वो मिल्लत के मोहसिन नहीं, मोतबर हैं। एक शेर कह देती हूँ, वो अपनी किताब में ख़ुद लिखते हैं, कहते हैं मुझे दुनिया से क्या मतलब, मुझे दुनिया से क्या मतलब, क़लम होगा वतन अपना, किताबों में दफन होंगे वरक़ होगा कफन अपना। ये उन्होंने अपनी ख़ुद नविश में लिखा है। शुक्रिया। मेरी मोदिबाना गुजारिश है जो पेपर प्रेजेंट कर रहे हैं इनसे कि जैसे कि मैंने सुबह की सेशन में ही पॉइंट भी नोटेड बताया था कि 5 मिनट से ज़्यादा ना करें और वक्त का ख़ास ख्याल रखें। माज़रत चाहती हूँ इस अनाउंसमेंट के लिए, बट पर्सनली वंस अगेन मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि 5 मिनट के अंदर मैक्सिमम 1 मिनट एक्स्ट्रा, तो 6 मिनट्स के अंदर आपको आपकी जो प्रेजेंटेशन है कंक्लूड करना होगा। जज़ाकल्लाह। Thank you, Professor Fajiha Sultana, Vice Chancellor, Nupatunga University. Now I request all the paper presenters to join the audience for the valedictory session, and I request the Chairman of our Governing Council, Professor Akhil Ahmad sir, and Dr. Zakir Hussain sir, to occupy the seats on the dais. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Almighty Allah, the most benevolent, the merciful, Rabbi Zidni Ilma, O Almighty Allah, give unto me more knowledge. Andaz-e bayan garche bahut shauq nahi hai, andaz-e bayan garche bahut shauq nahi hai, shayad ke tere dil mein utar jaye meri baat. मैं प्रोफेसर मोहम्मद अनीस, कैंपस डायरेक्टर, BET इंस्टीट्यूशंस, आज के इस एक रोज़ा सेमिनार के इख्तितामी प्रोग्राम की मेज़बानी करने का शर्फ़ हासिल करता हूँ और आप तमाम को सलाम पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उसी के फ़ज़ल से आगाज़ का अंजाम होता है, उसी के फ़ज़ल से आगाज़ का अंजाम होता है, उसी के मेहरबानी से जहाँ का काम होता है। इख्तितामी जलसे का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से करना चाहता हूँ। मैं डिग्री कॉलेज की तालिबा कुलसुम फ़ातिमा को आवाज़ देता हूँ कि वो आए और तिलावत कलाम पाक से इस जलसे का आगाज़ करें। अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील। वअरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िम मअकूल।
صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. سامعین، سب سے پہلے میں ہمارے BET سعد مستفیٰ ڈگری کالج کے پرنسپل جناب سمیہ فاطمہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر مہمانوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے شرکاء کا استقبالیہ الفاظ سے خیر مقدم کریں. سمیہ فاطمہ، پرنسپل ڈگری کالج. شاہنشین پر تشریف فرمائے حضرات، مہمانان گرامی، عزت مآب ذمہ داران، مقررین جلسہ، اساتذہ اور پیاری طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم سب ایک خاص موقع پر جمع ہوئے ہیں جہاں ہم نہ صرف اپنے معزز مہمانوں کا استقبال کر رہے ہیں بلکہ اس تقریب کے ذریعے ایک خوبصورت سیمینار کے سفر کو اختتام کی جانب بھی لے جا رہے ہیں. یہ لمحہ خوشی کا بھی اور اداسی دونوں کا امتزاج ہے. آج اس تقریب میں بطور مہمان خصوصی جناب پروفیسر سید عقیل احمد سر، بانی اور سابق وائس چانسلر انیپویا یونیورسٹی اور چیئرمین گورننگ کونسل BET سعادت النساء ڈگری کالج کا اپنی اور ادارے کی جانب سے اس تقریب میں استقبال کرتی ہوں، اور آپ کی موجودگی اس سیمینار کی اہمیت کو مزید بڑھا دیا ہے. میں ہمارے بسم اللہ ایجوکیشنل ٹرسٹ کے خزانچی محمد سیف اللہ سر سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ مہمان کی شال پوشی کریں. شکریہ سر. ہمارے درمیان ایک عظیم و شخصیت جو آج کی سیمینار کی ماڈریٹر رہی ہے، پروفیسر فجیحہ سلطانہ، وائس چانسلر نوپتنگا یونیورسٹی کا اپنی اور ادارے کی جانب سے اس اختتامی سیمینار میں خوش آمدید کہتی ہوں، اور محترمہ سلمہ فاطمہ، وائس پرنسپل BET سعادت النساء کالج سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ شال پوشی. شکریہ سلمہ میڈم. ہمارے دوسرے مہمان خصوصی جناب ڈاکٹر ذاکر حسین، فرزند پروفیسر B شیخ علی سر نے شرکت کی ہے. اس سیمینار میں اپنی اور ادارے کی جانب سے آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں، اور محمد سیف اللہ سر سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ مہمان کی شال پوشی کریں. شکریہ سر. کوئی بھی کارواں میرے کارواں کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا. آج یہ جو شاندار سیمینار منعقد ہوا ہے، اس کے پیچھے ہمارے ٹریجرر محمد سیف اللہ سر کی انتھک کوشش ہے، جو ہر وقت ہماری حوصلہ افزائی اور قدم قدم پر ہمیں ساتھ دیتے ہیں. آپ کو اپنی اور اساتذہ اور طالبات کی جانب سے استقبال کرتی ہوں. بنا مقررین اور مقالہ نگار کے بغیر یہ سیمینار مکمل ہونا ناممکن ہے. اس تقریب میں شرکت فرمائے تمام مقالہ نگاروں کا فردن اور سیمینار میں شرکت فرمائے خواتین اور حضرات کا بھی اپنی اور ادارے کی جانب سے استقبال کرتی ہوں. اس کے بعد ہمارے کیمپس ڈائریکٹر پروفیسر محمد انیس صاحب، جو ہمیشہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں. آپ کی کاوشان اور ویژن ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتی ہے. آپ کا بھی اس تقریب میں استقبال کرتی ہوں. ساتھ ہی ساتھ نیوز رپورٹر، میڈیا، اساتذہ، طالبات اور تمام شرکاء کا بھی استقبال کرتی ہوں. اس شعر کے ساتھ آپ تمام کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتی ہوں. چراغوں کے لو اور بڑھنے لگی، محفل کی رونق اب نکھرنے لگی. خوش آمدید ہے معزز مہمان، یہ بزم آپ کے آنے سے سنورنے لگی. آخر میں ہمارے کیمپس ڈائریکٹر محمد انیس سے گزارش کرتی ہوں کہ ہمارے ٹریجرر محمد سیف اللہ سر کی گلپوشی کریں.
شکریہ سر. Thank you very much, ma'am. I welcome you too for this valedictory function. اس کے بعد میں شعبۂ اردو کے اسسٹنٹ پروفیسر عفت جہاں صاحبہ کو آواز دیتا ہوں کہ وہ آج کے سیمینار کے متعلق معلومات فراہم کریں. عفت جہاں بیگم. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. BET سعادت النساء کالج برائے خواتین IQAC باشتراک کرناٹک اردو اکیڈمی کی جانب سے ایک روزہ ریاستی سطح پر پروفیسر بی شیخ علی کی حیات و خدمات پر سیمینار انعقاد کیا گیا تھا. پروفیسر بی شیخ علی ایک معروف مورخ، مفکر اور دانشور شخصیت کے مالک تھے جنہوں نے تعلیم اور تحقیق کے میدان میں نمایاں خدمت انجام دی. ان کی تحقیقی کاوشوں اور علمی نظریات نے تاریخ کے مطالعے کو ایک نیا زاویہ دیا ہے. سیمینار کا مقصد پروفیسر بی شیخ علی کی علمی خدمات، تحقیقی کارناموں اور تعلیمی نظریات پر گفتگو کرنا تھا تاکہ ہم سبھی ان کے افکار سے استفادہ کر سکیں. سیمینار کا آغاز عزیزی رضیہ سلطانہ کی تلاوت قرآن پاک سے ہوا. جناب صدیق پاشا صاحب سیکریٹری BET ادارے نے تمام مہمانوں اور سیمینار میں شرکت فرما تمام شرکاء کا شاندار استقبال کیا. ISBN کے ساتھ ایک روزہ ریاستی سطح پر منعقد سیمینار کی ایبسٹریکٹ اور جشن غالب کی کتاب مہمان خصوصی جناب ڈاکٹر کے رحمان خان صاحب، سابق مرکزی وزیر برائے اقلیتی امور اور راجیہ سبھا کے ڈپٹی چیئرمین اور کرناٹک اردو اکیڈمی کے چیئرمین مفتی محمد علی قاضی کے دست مبارک سے اجرا ہوا. روشن اور متاثر کن شخصیت. سیمینار کے افتتاحی کلمات میں ڈاکٹر KR رحمان خان نے اپنے خطاب میں اس بات پر روشنی ڈالی کہ اس طرح کے سیمینار آنے والی نسلوں کو ان کی شخصیت سے یاد کرتے رہیں گے اور ان کی صدارت کو یاد رکھنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. اپنے متاثر کن خطاب میں انہوں نے پروفیسر بی شیخ علی کی تعلیمی میدان میں ایک قیمتی ہیرے کے طور پر اجاگر کیا اور ان کی منفرد شخصیت، مثبت سوچ کو سمجھنے کے لیے ایک تحقیقی مخالف تجویز بھی کیا. کلیدی خطاب میں پروفیسر میم نون سعید صاحب نے اپنے خطاب میں پروفیسر بی شیخ علی کی تصانیف، تحقیقی مضامین اور علمی کاوشیں ہمارے علمی سرمایے کا قیمتی حصہ ہیں. انہوں نے نہ صرف برصغیر کی تاریخ کو تحقیق کا موضوع بنایا بلکہ اپنی تحریروں کے ذریعے تاریخ نویسی کے نئے پہلوؤں پر روشنی ڈالی. اس موقع پر مہمان خصوصی افضل العلماء مفتی محمد علی قاضی صاحب نے اپنے خطاب میں پروفیسر بی شیخ علی کی حالت زندگی اور ان کی تعلیمی خدمات پر روشنی ڈالی. پروفیسر بی شیخ علی بڑے ہی ملنسار اور محبت و شفقت والی شخصیت تھی. ان کی ادبی کارناموں کی وجہ سے انہیں کئی مختلف اداروں نے اعزاز سے نوازا ہے. سیمینار کے افتتاحی پروگرام کی میزبانی پروفیسر صبیحہ زبیر صاحبہ نے بخوبی انجام دی. اس سیمینار میں مخالف نگاروں نے اپنے مقابلے پیش کرنے کے لیے 2 سیشن ترتیب کیے گئے تھے. پہلے سیشن میں ماڈریٹر پروفیسر محمد اعظم شاہد اردو ادیب کالم نگار کے زیر نگرانی میں ہوا اور اس سیشن کے انچارج محترمہ رضیہ سلطانہ شعبہ انگریزی نے ماڈریٹر اور مخالف نگاروں کا استقبال کیا. مخالف نگاروں نے نہایت دلچسپی مخالف پیش کیے. اس کے بعد جناب اعظم شاہد صاحب نے بھی اس بات پر روشنی ڈالی کہ پروفیسر بی شیخ علی ایک قابل احترام شخصیت کے مالک تھے. اس طرح پہلے سیشن کا اختتام ہوا. ظہرانے کے بعد دوسرا سیشن بوقت 2 بجے شروع ہوا جس کے ماڈریٹر ڈاکٹر فجیحہ سلطانہ وائس چانسلر نور پتنگا یونیورسٹی کی زیر نگرانی ہوا اور اس سیشن کے انچارج محترمہ عائشہ بی بی شعبہ کامرس اور مینجمنٹ نے ماڈریٹر اور اس سیشن کے مخالف نگاروں کو بھی استقبال کیا. سیمینار میں جملہ مخالف 36 رہے جس میں اردو، انگریزی اور کنڑا کے مقابلے پر مشتمل تھا. سیمینار میں پیش کی گئی کارروائی اور مخالف ISBN کے ساتھ پرنٹ کیے جائیں گے.
सेमिनार के इख्तितामी बतौर मेहमान खुसूसी जनाब अकील अहमद साहब सेमिनार के मुताबिक भी अपने खुतबात कहेंगे इस सेमिनार, और साथ ही डॉक्टर जाकिर हुसैन भी इस इख्तितामी प्रोग्राम के मुखाले पेश करेंगे। सेमिनार के इख्तितामी प्रोग्राम की निज़ामत प्रोफेसर मोहम्मद अनीस साहब कैंपस डायरेक्टर ने बखूबी निभाया। इस्तकबालिया कलिमात प्रोफेसर सुमैया फातिमा ने अदा किए। एक रोज़ा रियासती सेमिनार पर BET सादत उन्नीसा बाइश्तरा कर्नाटका उर्दू एकेडमी की हमेशा ये कोशिश थी कि प्रोफेसर बी शेख अली साहब की हयात व खिदमात पर रोशनी डालकर तारीख़ में एक सुनहरा बाब दर्ज किया जाएगा जो हमेशा एक यादगार रहेगा। दुआ है कि बारगाह हक़ में इस अजीम हस्ती को जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता करे, आमीन। जब अल्फाज जज्बात की तस्वीर बन जाएं तो वो शायरी कहलाती है, जब अल्फाज जज्बात की तस्वीर बन जाती है तो वो शायरी कहलाती है, और जब शायरी दिल की धड़कन बन जाए तो वो शेख अली का कलाम कहलाती है। Thank you Ifat Jah ma'am for giving the detailed rapporteur report. मैं तहे दिल से आज के मेहमान खुसूसी डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब को इस पुररौनक बज़्म में अपने ख़यालात इजहार करने के लिए दावत देता हूँ। डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अकील अहमद साहब, मोहम्मद सैफुल्लाह साहब, यहाँ पर जो भी सब मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। First of all, I feel I'm a misfit to be amongst you all. जो आप उर्दू की बयान हो रही थे तो सोचकर I was just thinking, but I don't give up. मैं आपको उर्दू में ही बोलूँगा, क्यों नहीं, कोशिश करेंगे, क्यों नहीं। माफ़ करना, मेरी उर्दू जो है यहाँ पर जो मौजूद थे नॉट इवन 1%, मगर मैं जो कहता हूँ आई वॉन्ट टू टेक अवे मैसेज, ए होम मैसेज। अच्छा, शुरू करता हूँ। एक दिन वालिद साहब के पास बैठा हुआ था, मैंने उनसे एक सवाल पूछा, डैडी ये ज़िंदगी का क्या मकसद है, आदमी की क्या पैदाइश के लिए क्या फ़ायदा है। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा, जाकिर तुम्हारा हाथ ऊपर उठाओ, मेरे उंगलियां पकड़ ली। पहले कहा, ये पहली उंगली होती है जो ज़र की तरह है। ज़र माना क्या, दौलत, और दौलत से क्या है, दौलत की ज़रूरत ही है। दौलत के बगैर आदमी जाना, हर आदमी की एक छोटी सी जिम्मेदारी होती है, कहीं ना कहीं होती है। ज़र की ज़रूरत है। ज़र के बाद क्या होता है, दूसरी उंगली पकड़ लो, नज़र। नज़र रखो, नज़र रखो, नज़र रखो। नज़र क्या नहीं, विज़न। Unless and until you have a vision in your life, nothing can be obtained. जब नज़र नहीं होती आपकी कामयाबी नहीं होती, ये याद रखो। मैंने सुबह भी आपको अंग्रेजी में काफ़ी बयान किया। किसी ने कहा आपने बहुत इमोशनल अपसेट हो गए। हाँ, मैं इसलिए इमोशनल अपसेट हुआ ताकि आपके दिमाग के अंदर ये बात पैदा होए। बस बयान करते जाते रहें, एक कान से सुनते रहें और एक कान से निकालने की बात नहीं है। दिमाग के अंदर बैठकर फसल करने की ज़रूरत है, ये है बात। और हर आदमी के लिए ये नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। हैव ए एम इन लाइफ, हैव ए गोल इन लाइफ। मैं भी छोटा सा इदारा चला रहा हूँ, इस इदारे को तो कोई कंपेयर ही नहीं कर सकते, मगर मैं कहता हूँ हर बच्चे को व्हाट इज़ योर एम इन लाइफ लिखो। लिखकर हर दिन आईने के सामने आई वॉन्ट टू बिकम एन एरोनॉटिक इंजीनियर, वाई नॉट, श्योर, लिख लो वहाँ पर।
और हर दिन उसको पढ़ते रहो, एक दिन इंशाल्लाह कामयाबी हो जाएगी। इसलिए मैं कहता हूँ आप बच्चों के लिए भी ये हैव ए मोटिव गोल इन लाइफ। जैसे हमारे वालिद साहब कहा करते थे, नजर इस यानी यू हैव ए विजन। अब तीसरी उंगली से क्या होती है? अखबार। अखबार क्या है? अखबार है न्यूज़। न्यूज़ क्या है? इल्म। आपकी नज़र के लिए कामयाबी होना तो इस अखबार को हासिल करना ज़रूरी है। बग़ैर इस यानी इल्म के आप कामयाबी नहीं हो सकते। हो सकता है मगर उसका फ़ायदा नहीं हो सकता, ये याद रखना। इल्म जो ऐसी चीज़ है कोई आपसे छीन नहीं सकता। आप एक दिन करोड़पति रहेंगे, दूसरे दिन क्या भिखारी बन सकते हैं, मगर इल्म की बात जो है आपके हाथ से कभी भी कोई नहीं छीन सकता। ये याद रखो, इल्म। अखबार से आपकी तरक्की होगी। और चौथी बात क्या है? चौथी बात यह है, हर आदमी को अपने दिल में सब्र रखना चाहिए। सब्र के बगैर आदमी आगे बढ़ना बहुत मुश्किल। सब्र, हालातें इस तरह से होते रहते हैं, हर घंटा हर लम्हा बदलते ही रहता है। आपको कल क्या होने वाला, कल क्या, आगे 10 मिनट के बाद क्या होने वाला पता नहीं। इसके लिए आप सब्र से काम लेना है। बहुत मुश्किल है, मैं खुद देख रहा हूँ। मैंने सुबह में बताया 40 साल से मैं हिंदुस्तान के बाहर रहा। अगर यहाँ पर आकर अपने चीज़ों से कामयाबी होने के लिए बहुत सब्र की ज़रूरत है, बहुत बहुत बहुत। एक छोटी सी ज़मीन है, उस ज़मीन को हम कुछ ना कुछ फ़ायदे के लिए एक इदारा खोलना चाह रहे हैं। आप यकीन नहीं कर सकते, तकरीबन 4 साल की मेहनत कर रहा हूँ, अभी भी कामयाबी नहीं। मगर ये माना ये नहीं कि हम उसको छोड़ दें। सब्र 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 होता है इंशाल्लाह, क्यों नहीं होगा। और आखिर वाली बात होगी, जाकिर उन्होंने कहा ये 4 चीज़ों के साथ क्या चाहिए? मुक़द्दर, ऊपर वाला अल्लाह का। मुक़द्दर कौन है? अल्लाह है। अपने दीन को, अपने ईमान को मजबूत करते रहो। आप यकीन नहीं कर सकते, जब आप अपने इबादत में मशगूल हो जाते हैं, आपको अपने जिस्म में एक तरह की ताकत निकल पाती है, जैसे कि गेट एन इनर स्ट्रेंथ। अच्छा, एक तरफ का एक हिस्सा हुआ। बस अभी 2 मिनट बात करूंगा। ये रहा, और मैंने वालिद साहब से ये तो सुन लिया ना आपने, ज़र नज़र अखबार, ज़र नज़र खबर अखबार मुक़द्दर। याद रखो, भूलिएगा मत। इस इदारे को जाने से पहले ये सोचो, हमने जो सुना है हमारी बेहतरी के लिए, हमारी कामयाबी के लिए। ये हमारे वालिद साहब का कहना है, मेरा हाथ पकड़ के उन्होंने कहा है, मैं कभी नहीं भूलूंगा। अच्छा, और एक बात थी, और एक बात ये जो है, अंग्रेजी में कहते हैं 3 heads। What do the 3 heads stand for? First head is the heart, second head is the head, third head is the hand। मैंने बस ऐसी सोच रहा था, उर्दू में बोलेंगे क्यों नहीं, एकदम बात याद आ गई। 3 दाल याद रखो। पहला दाल वाला होगा दिल। दिल, ये दिल किस लिए होता है? आपको पता है इस्लाम में द हार्ट इज द सोल ऑफ योर बॉडी। दिल, हर आदमी जब काम करना चाहता है दिल से काम करो। खासकर जब दूसरों के लिए करना है। आज सुबह में कुछ बहुत अच्छी बयान थी,
वालिद साहब का ये कहना था, ऑलवेज वर्क फॉर अदर। कई मर्तबा मुझसे कहा है, गाय दूध देती है किस लिए? अपने वास्ते पीने के लिए, दूसरों के लिए। फूल खिलता है किस लिए? दूसरों को रोशनी दिखाने के लिए। ऐसा कई मर्तबा है, कई का मर्तबा। अच्छा, पहली वाली बात है दिल, दूसरा वाला मैंने कहा हेड, उसको क्या होता है? दूसरा दाल, दिमाग। दिमाग क्या है? दिमाग ये चीज है, दिमाग से अपने वास्ते काम कर ले, दिमाग से काम करो। When it comes to yourself, use your brain. आगे आग जल रही है, क्या हाथ डाल देंगे? नहीं, दिमाग से काम कर रहे हैं, दिमाग से काम लो। मेरे नन्हे प्यारी लड़कियों यहाँ जो मौजूद हैं, दिमाग से पढ़ो लिखो, दिमाग से काम करो। आप क्यों नहीं IAS ऑफिसर नहीं बन सकते? क्यों नहीं पायलट नहीं बन सकते? बन सकते, दिमाग से काम करो। और आखिरी मैंने कहा, द थर्ड हेड इज फॉर हैंड। हैंड को क्या करना है? हाँ, मुझे बात याद आ गई, दोनों हाथ, वो भी दाल से शुरू होता है, दोनों हाथ। दोनों हाथ से क्या है? वालिद साहब का कहना था, अपना हाथ इस तरह फैलाओ कि कभी भी इस तरह रहे, देते रहो देते रहो देते रहो। गिव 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 टिल इट हर्ट एंड यू विल नॉट रिग्रेट। भिखारी की तरह इस तरह हाथ नहीं फैलाओ, देते रहो। माशाअल्लाह, ये बिस्मिल्लाह ट्रस्ट क्यों इस तरह से है? उन्होंने क्या नहीं दिया? मैं देखकर इतना, यानी दिल में मुझे इतनी खुशी आती है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये किस लिए दिए हैं? ताकि आप सब जिंदगी में तरक्की करें। बस मैं इतना ही करते हुए मैं थोड़ा सा उर्दू में कोशिश कर रहा हूँ, चलो होता है, आई डोंट गिव अप। सो बस मेरी ये दुआ है, मेरी तमन्ना ये है कि आप हर हमेशा कहीं भी जाएं, use your heart, use your head, use your hand. You will forward. आखिर की बात यह है, ये कहता हूँ, ये पहला सबक था किताबे खुदा का, है सारी मखलूक कुंबे खुदा का। यही है इबादत, यही दीन दुनिया, से काम आए इंसान से इंसान। जज़ाकल्लाह। Jazakallahu khaira, Dr. Saab. Our students will definitely take away your guidelines and try to become successful in their endeavors. मैं अब डॉक्टर सैयद अकील अहमद, former Vice Chancellor Ethiopia University and Glosal University and Chairman Governing Council of BT सादनसा डिग्री कॉलेज को सदारती कलमात पेश करने के लिए दावत देता हूँ। ओवर टू डॉक्टर सैयद अकील अहमद साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। स्टेज पे जलवा अफरोज़ मोहतरमा फ़ज़ीहा सुल्ताना, जो वाहिद मुसलमान वाइस चांसलर हैं रियासत कर्नाटक के, उनको मैं मुबारकबाद देता हूँ। और मेहमान ख़ुसूसी डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन साहब, जो मुअज़्ज़िज़ फ़र्जंद हैं वो एक आलिशान हस्ती के मरहूम बी शेख अली साहब। इस इदारे के रूह रवां सैफुल्लाह साहब
कैंपस डायरेक्टर अनीस साहब, डॉक्टर तासीन साहब, नफीस साहब, हाजिक साहब, दीगर जलवा अफरोज़ जो ऑफ द डयास हैं, प्रेस और मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अगर किसी से कुछ दुश्मनी आपको ये करना है, लेना है, तो उसे ये क्या करना है कि एक महफिल का सदर बना के छोड़ देना है। वही हालत मेरी हो रही है। बकौल डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब, वो कह रहे थे अपने आप को अनफिट हैं, वो जूनियर अनफिट है और मैं सीनियर अनफिट हूँ। आज का एक जलसा जो बीएड कॉलेज वालों ने जो मुनक़द किया है, ये कुरानी एक आयत का एक तर्जुमा है, अल जज़ाउल एहसान इलल एहसान। मरहूम बीर शेख अली साहब इस इदारे के चेयरमैन रहे, उसके बाद यह जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। अब देखना है कि बकौल शायर जो मेरा बहुत पसंदीदा शेर है, सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, इश्क़ के इम्तिहान और भी हैं, मालूम नहीं अब कब तक और कहाँ तक परवाज़ भी करनी है। जनाब शेख अली साहब की एक हस्ती एक मिनटों में कुछ नहीं कहा जा सकता, और मेरा उनसे ताल्लुक़ तकरीबन नफीस साहब भी यहाँ पे बैठे हैं और तासीन साहब भी बैठे हैं, इस बात की गवाही है कि मेरा 50 साल का उनका साथ का राबिता है। 1972 में जब मैं मानस और गंगोत्री में बहैसियत स्टूडेंट दाखिल हुआ, सबसे पहले उन केमिस्ट्री की क्लास छोड़कर शेख अली साहब की उनकी इजाज़त से हिस्ट्री की क्लास में बैठकर उनकी तकरीर सुना था मैंने। अब 1974 में जो सबसे कम सिन, समझिए कि 20 साल की उम्र में जब मेरा लेक्चरर का तकर्रुर हुआ मैसूर यूनिवर्सिटी में, तो बे शेख अली साहब बड़े फ़ख्री अंदाज में सबके साथ मेरा तारुफ कराते थे। नफीस साहब शायद हैं इस बात के, और वक्तन फ़ौक्तन हर वक्त मुलाकात होती थी। हर वक्त उसमें तकरीबन 70 या 80% मुसलमानों की बका के लिए ही गुफ्तगू होती थी, मुसलमानों के मुस्तक़बिल के बारे में ज़िक्र होता था। वो ऐसी हस्ती है, इसीलिए मैंने अपने एब्स्ट्रैक्ट में ये टाइटल जो दिया हूँ, प्रोफेसर बी शेख अली साहब, सिंप्लिसिटी पर्सनिफाइड, सिंसियरिटी ऑब्जेक्टिफाइड। अब जो सिंसियरिटी का जो मामला है, एक किरदार पे मुनस्सिर है। किरदार के माने ये नहीं है कि एक लड़का लड़की से बात करिए, वो किरदार नहीं है। किरदार में है सिंसियरिटी। वो क्रॉलरी उसकी अगर देखेंगे सिंसियरिटी में क्या होता है, वो है ऑनेस्टी, और उसका दूसरा जो रुख है वो लव है, और लव का दूसरा जो रुख है उसमें टॉलरेंस है। ये सब मजमुई जो खुसूसियात थे वो प्रोफेसर बी शेख अली साहब के थे। शायद कोई ऐसा मौजू नहीं है मसला जो लोकल हो, रियासती तह पर हो, इंटरनेशनल हो, मुसलमानों का हो, कोई भी मसले पे जब भी जिक्र करते हैं बड़े ज़ोर शौक़ से करते, और जब मैं डिस्कशन करता तो कभी कभी ये कहते आज के लोगों को सिंग्स याद हैं आने वाली नस्लों को, बहुत खुश हो जाते थे। नफीस साहब भी उसके शाहिद हैं। मैं मालूम नहीं कि इस वैलिडेक्टरी एड्रेस में बहैसियत सदर क्या कहना है, इसके लिए तो मैं तो अब आर्टिकल्स लिखना शुरू कर दिए हैं। मैं समझा कि एक कुछ तो एक ऐसा है कि एक जाविया देखूं कि वो, क्योंकि मैं मानस गंगोत्री में था, वो भी कैंपस में थे, मैं भी कैंपस में था, और बहुत वक्त जो भी होती थी जो पूरा अक्सर लिटरेचर पे या साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे होता था। और मेरी जो एक किताब लिखा हूँ मैं, इस्लाम एंड साइंटिफिक एंटरप्राइज, उसका प्रीफेस प्रोफेसर बी शेख अली साहब लिखे हैं। समझिए कि वो अगर वो प्रीफेस भी पढ़ लिए तो उनका दर्द, उनके जो सोचने का अंदाज सब मालूम हो जाता है आपको। मगर मैं जो कह रहा हूँ, सबसे ज़्यादा मैंने देखा है, मुझे 10 मिनट दिए गए हैं मैडम, अभी 7-8 मिनट है, मैं इंशाल्लाह वक्त से पहले मैं
कोशिश करूँगा कि उसका मैं ख़त्म कर दूँ, वरना यहाँ से फिर क्लैप शुरू हो जाएंगी फिर यहाँ पे। जनाब बीर शेख अली साहब का सबसे बड़ा किरदार एक जो है वो एकेडमिशियन पार एक्सेलेंस थे। सब्जेक्ट पे एक टीचर को सबसे ज़्यादा ये है कि भी उसके सब्जेक्ट पे गहराई में जाना है। जब गहराई में जाते हैं और उसका बोलने का अंदाज़ होता है तो कोई भी शागिर्द उस पर उमती हो जाता है। अब मेरा ही ले लीजिए, मैं केमिस्ट्री की क्लास छोड़ के मैं उनकी हिस्ट्री की क्लास उनकी इजाज़त से जाकर बैठा था, तो सोचा कि उनका मैग्नेटिक और करिश्मेटिक पावर जिसे अंग्रेजी में कहते हैं कितना होगा। और इस बात का मुझे भी फ़ख्र है, मैं हर वक्त ये कहता था, जब मेरी वालिदा के किताबें जो शाये हुई, एक बार एक मजमुआ 6 किताबों का हुआ। सबसे पहली किताब उनकी थी आओ बच्चों दीन सीखें, फिर दुर्र सहरा, फिर असाब वगैरह, उसके बाद फिर 6 किताबें लिखी, तो वो भी तकरीब में आए थे। हमारे वालिदा की बहुत तारीफ़ की उन्होंने, और जब भी हमारे घर आते मेरी अहलिया से भी बड़े खुलूस से बात करते थे और आराम से बैठ कर पूरे इसमें डिस्कशंस करते, क्योंकि मैं जिस क्वार्टर्स में रहता था वहाँ प्रोफेसर सफ़ीउल्लाह साहब के थे। R3 में सफ़ीउल्लाह साहब थे, मैं वहीं रहा। P5 में प्रोफेसर सफ़ीउल्लाह रहे, मैं वहीं रहा। तो ऐसा है कि उनके मेरे ताल्लुकात बहुत गहरे थे। इत्तेफाक ये देखिए, जब उनका इंतकाल हुआ तो मैं देहरादून में या ग्लोबल यूनिवर्सिटी में बाहिसियत वाइस चांसलर था, और मैं एक इंस्पेक्शन के लिए एक ऐसे रिमोट कॉर्नर में, वहाँ पे मुझे 2 दिन तक ये नहीं मिली, मालूम नहीं है क्यों है, इत्तेफाकी बात है, इंटरनेट नहीं मिला। 2 दिन के बाद मुझे मालूम हुआ, और उसके बाद डॉक्टर जाकिर हुसैन का नंबर खोजने के लिए बहुत कोशिश की, ना काम रहा। फिर उसके बाद मैंने आके उनको मैंने बात की थी। अब ये दूसरा एक चीज़ है कि एक टीचर बहैसियत टीचर, हमने कहा कि थोड़े वक्त से पहले मैंने कहा कि एक इज़ ए एकेडमिशियन पार एक्सेलेंस, और दूसरा जो है ही इज़ ए ग्रेट ह्यूमन बीइंग। ये बहुत अच्छे जो खुसूसियात हैं, अगर ये एक टीचर में अगर आ जाएं तो समझिए कि पूरा नेक्स्ट आने वाला नस्ल कोई और दूसरी तरफ चला जाता है। इसकी मिसाल मैं ये देना पसंद करूँगा कि अगर आपके एजुकेशन रिपोर्ट्स देखते आइए, 8 रिपोर्ट जिसके हैं, जब 4 पहले आज़ादी से पहले और 4 बाद में हैं। जो 4 बाद में, सबसे पहला वो राधा कृष्णा रिपोर्ट है, दूसरा रिपोर्ट कोतारी कमीशन रिपोर्ट है, और तीसरा नेशनल पॉलिसी एंड एजुकेशन NPE 1986 और प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 का है। अगर आप 1986 का जो नेशनल पॉलिसी एंड एजुकेशन का आप उसका दायरा नज़र देखें तो उस पर लिखा है कि डेस्टिनीज ऑफ नेशंस आर मेड इन ए क्लासरूम एंड द आर्किटेक्ट ऑफ दिस डेस्टिनी मेकर इज ए टीचर, एंड बीर शेख अली साहब फिट्स इन वेरी वेल टू दिस डेफिनेशन। अब देखिए, जब मैंने कहा कि वो एक एकेडमिशियन थे, जब एकेडमिशियन से जब उनके पास शऊर से शऊर बढ़ता गया और उसमें ज़्यादा गहराई में पूरे सब्जेक्ट पर गए, तो उनका ज़ाविया इतना बढ़ने लगा कि ही डिड नॉट रिमेन्ड एज एन एकेडमिशियन। मैं कहता हूँ कि एकेडमिशियन ही नहीं रहे, वो स्कॉलर बनते गए। उनके जो जैसी शख्सियत, जैसे 1974 से उनकी जब तक मंगलूर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर गए, उनके साथ ही रहा मैं। वक्तन फ़ौक्तन बहुत वक्त मिलता रहता था मैं, जो उनके फर्जन को भी मालूम नहीं था, मगर वो तो खामोश तबीयत के थे, जिससे बात करना था इतना ही बात करना था, और जो ही पॉलिसी क्या करने हैं, मौलाना आज़ाद का बुनियाद जब डालनी है तो किसे किसे मेंबरशिप लेना, मैंने सब उनके बात कहा था। मैंने अपने आप को उनसे अलग रखा ऐसे इदारों में, नफ़ीस साहब जानते हैं। तो मैं अब ये कह रहा हूँ कि वो एक इज़ ए ग्रेट एकेडमिक स्कॉलर। ना एक एकेडमिशियन से उनका ट्रांसफॉर्मेशन होता है एकेडमिक स्कॉलर पे। अब इसके निशानात क्या हैं? इंटेलेक्चुअल क्यूरियासिटी, हर चीज़ की नज़र में बड़ी गहराई तक नज़र रहती थी उनकी, कोई भी सब्जेक्ट कोई भी ना हो। अब चूंकि मेरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी होता था, जब हिस्ट्री में जब हिस्टोरिसिटी मैंने जब जो किताब लिखना शुरू किया, तो वो कहते कि भी हम वो नज़रिए से नहीं देखते हज़रत, वो हिस्ट्री वालों की हिस्टोरिसिटी अलग होती है, साइंस वालों की अलग होती है। साइंस में कॉम्प्रहेंसिव आता है, वहाँ पे इसके अंदर वो एनालिसिस ज़्यादा होती है हिस्ट्री में, एंड इट इज़ ड्रिवन बाय मेनी फैक्टर्स। मैं उसके तह तक नहीं जाऊँगा। तो उसके लिए मैंने कहा,
آتے آتے میں نے اسکریبل کیا ہے, اگر میں کہوں کہ ان کی انٹلیکچوئل کیوریاسٹی تو بڑی حد تک یہ تھی, تو اٹ واز ڈریون بائی انسیٹیبل تھرسٹ آف نالج. اس لیے میں اسکالر کہہ رہا ہوں کہ ہی ہیڈ دیٹ تھرسٹ quest to acquire more and more knowledge. جب میری پہلی تقریر نالج ڈریون اکانومی پہ سنے, ایک سیمینار میں وہ تھے, تو میں نالج ڈریون اکانومی پہ میں نے ذکر کرا تھا, اسٹارٹنگ فرام انوویشن ٹو کمنگ بیک. اس کا تھوڑی جھلکیں پرسوں ان کی سیمینار میں بھی میں نے ڈسکس کی تھی. تو اس کے بعد وہ گہرائی میں گئے, تو میں ان کو یہ بات ثابت کرنا چاہتا تھا کہ سر اب تو مسلمانوں کو یہ کرنا ہے کہ اگر نالج ڈریون اکانومی ہے تو ہر ایک کو ایک طرف جو بھی بیسک سائنس میں جاتے ہیں یا کوئی بھی فیلڈ میں جانا ہے, پہلے جو کہتے تھے کہ بھی ایس ایل سی پاس ہو تو ٹھیک ہے, پھر کہتے تھے کہ پی یو سی پاس ہے تو ٹھیک ہے, اگر میرج مارکیٹ میں ہونا چاہیے تو ایک بیچلرز ڈگری. اب منیمم کوالیفیکیشن یہ ہوتا ہے کہ وہ پی ایچ ڈی ہو جائے. جب وہ پی ایچ ڈی کا میں جب ہر وقت جب ذکر کرتا تو کبھی بڑی اس سے کہتے تھے اب یہ کیسا صاحب ہماری قوم کیسا پڑھیں گی. نہیں سر, ہمیں ان کو تیار کرنا ہے. جب میں سے آیا تب سے اس کے بعد 1986 کے بعد سے ہم نے ایک یونیورسٹی بنانے کا خواب سوچا تھا, جس کے حاضر صاحب بہت تفصیل سے جانتے ہیں. اس سے پہلے میں نے حاضر سیٹ صاحب سے بھی ذکر کیا تھا کہ ایک یونیورسٹی بنایا جائے ساؤتھ انڈیا میں, خصوصاً میسور میں, جس کے لیے بہت سارے کاوشیں ہوئی مگر کاوشیں پورن نہیں ہوئی, معلوم نہیں کیا ہے. اب یہ جو انٹلیکچوئل کیوریاسٹی کے بعد اگر ان کو دیکھنا ہے, اگر انٹلیکچوئل کیوریاسٹی میں سب سے زیادہ اہمیت جو ہے, محترم اگر آپ ٹائم ہوئے تو ایسا زور زور کا پتھر سے مت ماریے, ہاتھ سے ذرا تھوڑی, ابھی ختم کر دوں, غالباً ابھی 4 منٹ باقی ہیں, نو پرابلم. محترمہ وائس چانسلر صاحبہ نے اجازت دی ہے اور کوئی آپ کلیپ نہیں ماریں گے. ایک 2-3 باتیں ایسے کہتا ہوں کہ بہت اچھی ہیں, بہت دل سے لکھی میں نے. یہ اکیڈمیشین ایک اسکالر جب بنتا ہے اور جب ہائی اسکالر آف پار ایکسلنٹ بنتا ہے, اس کی یہ خصوصیت ہونا لازمی ہے کہ ہی شوڈ ہیو اے ریگرس ڈسپلن. اور ان کا ڈسپلن ماشاءاللہ ماشاءاللہ, وقت کے پابند, جو بھی کچھ کرتے ہیں پورے ڈسپلن میں کہتے ہیں. میں بھی وقت کا بڑا پابند ہوں, میں جب بھی وقت دیتا آتے کیا صاحب پورے ہمارے برٹشرز کو بھی آپ تو طاقت دیے, ماشاءاللہ برابر ٹائم پہ آئے ہیں. ہی واز اے ریگرس ڈسپلنرین, ان کی یہ خصوصیات تھی. اور اس تھرڈ جو چیز ہے, پرسوں ان کے فرزند نے بھی ان کے اناگرل ایڈریس کے کچھ سلائڈز دکھائے تھے, اس کا ذکر کیا تھا کریٹیکل تھنکنگ. کریٹیکل تھنکنگ کے بارے میں جو آپ نے ذکر کیا تھا پرسوں آپ کے اپنے سیمینار میں آپ کی کالج میں, یہ آپ کے والد کے ساتھ میں نے 20-25 سال پہلے ڈسکس کیا ہے کریٹیکل تھنکنگ پہ. اور کریٹیکل تھنکنگ جب انسان میں جب آ جاتی ہے تو ہر چیز کی گہرائی جاتی ہے اور ہر چیز صاف نظر آتی ہے. واٹ یو کال اٹ ایز اے کلیئرٹی آف تھاٹس آ جائیں گے آپ کو. تو اس کے بعد اب دیکھیے ایک اسکالر کی ہر ایک جو دوسری خصوصیت یہ بھی ہے کہ واز این ایکسلنٹ اوریٹر. ایکسلنٹ اوریٹر. ایک اوریٹری کیا ہے؟ ایک اوریٹری ایک آرٹ ہے جس سے آپ کی دل کی بات یا دماغ کی بات آپ کے سامعین کو اتنا کہہ دیتے ہیں کہ آپ وہ لوگ بھول نہیں پائیں گے. ان کے جو بھی میں نے تقاریر سنے ہیں, بہت سارے ان کے جملے میرے پاس ابھی ہیں, 20 یا 25 یا 30 سال بھی ہو گئے ہیں غالباً. اور ایفیکٹو کمیونیکیشن میں ہی واز آلسو اسٹینڈز ویری ٹال. اب اس کے بعد دیکھیے کنٹریبیوشن ٹو دا ٹیچنگ اینڈ ریسرچ بھی. ان کے ہاتھ میں پتھر تو نہیں ہے؟ نہیں, آپ تو 1, 2 یا 3 کیونکہ بہت اچھے ہیں. یہ غالباً یہ بہت سارے میں نے ایبسٹریکٹ دیکھے مگر یہ زاویے پہ کوئی کسی نے بات نہیں کی ہے. اب اس کے بعد دیکھیے, اور سب سے زیادہ جو تھا انٹیگریٹی پہ تھا. انٹیگریٹی کے معنی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جانتے تھے کہ یونٹی ان ڈائیورسٹی ہے, سیکولرسٹک اپروچ تھا, اور مسلمانوں سے زیادہ ان کو غیر قوم والے ان کی تصدیق کرتے تھے اور ان کو مانتے تھے.
میں نے درجنوں پروفیسرز کو ان کے پاس آ کے ان کے پیر چھو کے ان کا آشیرواد لیتے ہوئے دیکھا ہے میں نے. وہ ہے انٹیگریٹی آف دس ون. اور ایک زاویہ جو ہے پرسیورنس، حالانکہ وہ 20th سینچری کے بعد وہ کنسسٹنسی کو پرسیورنس دیا گیا ہے. پرسیورنس وتھ اے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ. ان کے پاس پرسیورنس تھی. کوئی بھی ایک بات اگر بولتے تو اس کے پیچھے پڑ جاتے تھے. اس زمانے میں ٹیلی فون تھا. کوئی ایک مجھے ذمہ داری دیتے، 3 دن کا ٹائم دیتے، مگر دوسرے دن کہتا آپ کر لی نہیں عقیل صاحب، آپ کر لیتی ہیں، پھر بھی یاد دہانی کر دیا ہوں. That was the one which you call it as a perseverance. اور سب سے زیادہ میں ان سے تقریباً 25 یا 30 سال چھوٹا، مگر میں جب بھی کہتا he used to listen carefully. بہت ہی پورا اوپن مائنڈنس سے پورا دیکھتے تھے. He had that quality of open mindedness. وہ ایک کوالٹی ان کے پاس تھی. اگر میں کہتا تو میری بات مانیے، میں جب بھی ان کے ساتھ ڈسکشنز کرتا، جب وہ کہتے میرے 5 یا 6 اس میں 3 یا 4 تو وہ قبول لیتے. نہیں، آپ جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. This is the quality of a great human being, what I call it as an academic scholar. اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ لائف لانگ لرننگ. غالباً میں 2 یا 1 مہینہ پہلے ان سے گیا تھا، ان کے انتقال سے پہلے، جب دہرادون سے آیا پھر ان کے گھر گیا ملاقات سے. اور جب بھی آتے تو کوئی اچھے جو بھی جملہ کرتے تھے لکھتے تھے، عقیل صاحب کیسے ہیں حضرت، یہ اچھا ہے، اس کا زاویہ ایسا ہونا چاہیے، بہت ٹھیک ہے آپ نے. اور ان کی ہینڈ رائٹنگ پرنٹ کی طرح تھی، شیکی نہیں تھی ان کے لاسٹ ڈیز میں تک. ایسی شخصیت تھی. اور لائف لانگ لرننگ، وہ تو جانتے ہیں کہ آخری وقت تک بھی لکھتے رہے، پڑھاتے رہے، ڈسکس کرتے رہے. اب جب آتا ہے زیادہ، میں صرف 1 یا 2 منٹ میں اب میں ختم کروں گا. میری یہ تقریر تو نہیں ہے، بکواس ہے، پھر بھی آپ ذرے نوازی جو ہم نے ٹائم دیا ہے. اب یہ ہیومن بینگ کے بھی کچھ ہیں. دوسری ایک زاویہ دیکھیے کہ واز اے گریٹ ہیومن بینگ. یہ ایک ہیومن بینگ کا سب سے جو ایک کوالٹی ہوتی ہے وہ کائنڈنیس ہوتی ہے. کائنڈنیس نو بڈی کین بیئر. میں کبھی کبھی میرے جب جملہ آتا ہے تو میں رہتا تو یہ اتنا اچھا نہیں لکھتا تھا عقیل صاحب کو، تو حضرت ایسا کرو، آپ کی جو ان کے ساری جو عاجزی ہے مجھے دے دیجئے، میں یہ دے دیتا ہوں. ہنستے تھے. اور اس کے بعد جب بھی کہے I call it as empathy. بسم اللہ الرحمن الرحیم جو آپ نے پڑھا ہے، the translation is the most beneficent and merciful. ایکچولی جب ہے الرحمن کا جو ہے it is the compassionate. Compassionate is the ultimate. اس کی ہائرارکی ہے. compassionate سے empathy ہے، empathy سے sympathy ہے، sympathy سے pity ہے. وہ selflessness تھا ان کا. ایسے میں نے ابھی ایک 40 یا 50 کوالٹیز میں نے لکھ کے رکھے ہیں. اگر اور زیادہ کہہ دوں تو ہو سکتا ہے کہ مجھے چیئرمین شپ سے ہی نکال دیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس عظیم شخصیت کے بارے میں آپ نے سوچا، وہ ایک سیمینار رکھا، اس میں بہت سارے لوگوں کو مدعو کیا، انہوں نے اپنے مقالے پیش کیے اور دوسرے بہت سارے زاویوں پہ انہوں نے بات کی. اس کا میں بحیثیت چیئرمین آپ کا مشکور ہوں. بحیثیت شیخ علی صاحب کے ساتھ میں نے گزارنے کا میں آپ کے لیے احسان مند ہوں. اور میں یہ چاہتا ہوں، اللہ سے دعا ہے کہ آپ کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی کرے، آمین، اور آسمانوں کی طرح سے جائیں. اب اتنا کہہ کر میں اجازت لیتا ہوں. شکریہ. Thank you very much, sir. We'll definitely follow the unique features and characteristics of Dr. Saab and try to become successful in life. Jazakallah khair. اب ہم تقسیم اسناد کی تقریب کے ساتھ آگے بڑھیں گے. میں ڈاکٹر ذاکر حسین صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ شرکاء میں اسناد تقسیم کریں. السلام علیکم. میں سب سے پہلے دعوت دیتی ہوں ڈاکٹر محمد حاذق ندوی صاحب کو اسٹیج پر آئیں اور اپنا اسناد وصول کریں. ڈاکٹر محمد حاذق ندوی صاحب. ڈاکٹر نسیمہ اختر صاحبہ. صدیق سر.
प्रोफेसर मोमिना मुख्तार सूफ़ी, डॉक्टर एस नसीमा बानो, प्रोफेसर तरन्नुम निखत साहिबा, Thank you, Dr. Akhil Saab. Now I request Dr. Zakir Hussain to give away the certificates. मिस खतीजा बानो, मिस खतीजा बानो, लेकर आओ पूरे लेकर आओ। सैयद तहसीन अहमद साहब, लाओ बेटे, मैम देख भेजो पूरे। मैं अब दावत देती हूँ प्रोफेसर सुमैया फातिमा मैम को, स्टेज पर आएं और अपना सर्टिफिकेट वसूल करें। आयशा मैम, आयशा मैम का दे डाले। कौन दिया? आयशा। इफ़त जहां साहिबा को दावत देती हूँ। दे डाले सादिया बेगम, मैं डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब से रिक्वेस्ट करता हूं कि वो असनाद तकसीम करें। आयशा बीबी, मिस आयशा बीबी साहिबा को दावत देती हूँ, स्टेज पर आएं और अपना इस्नाद वसूल करें। हाँ है रज़िया सुल्ताना साहिबा, शाइस्ता तरन्नुम साहिबा। Now I request our Honorary Secretary Siddiq Pasha sir to give away the certificates. Siddiq Pasha sir. मैं अपने आप को मधु करती हूँ। Now I request Fajiha ma'am to give the certificate. Fajiha Sultana ma'am, Vice Chancellor. Fajiha Sultana ma'am to give the. Okay. Jazakallah khair. I thank all the dignitaries for giving away the certificates. अब
प्रोग्राम का इख्तितामी हिस्सा इजहार तशक्कुर है। मैं सलमा फ़ातिमा वाइस प्रिंसिपल BET सादतुन्निसा डिग्री कॉलेज से गुजारिश करता हूँ कि वो मेहमानों का शुक्रिया अदा करें। मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी, काबिल क़दर मुंतज़मीन इदारे, काबिल एहतराम मुखाले निगार, साथी असातिज़ा, अज़ीज़ तालिबात और तमाम शुरकाए सेमिनार, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सार हूँ कि आज का ये कामयाब सेमिनार अपने इख्तिताम तक पहुँचा है। ये हमारे लिए निहायती एज़ाज़ और खुशी की बात है। आज हम एक इल्मी नश्र का हिस्सा बने। सबसे पहले मैं हमारे मेहमान मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी जनाब डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन साहब को तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने इस सेमिनार की दावत कबूल की और इस सेमिनार में शिरकत फरमाई और अपने बसीरत अफरोज़ गुफ्तगू से हमें मुस्तफ़िद किया। बहुत शुक्रिया सर। हमारे दूसरे मेहमान खुसूसी जनाब प्रोफेसर सैयद अकील अहमद साहब का, जिन्होंने अपनी कीमती मौजूदगी और ख़यालात से इस सेमिनार को वक़ार बख्शा और जिन्होंने प्रोफेसर बी शेख अली की इल्मी तहक़ीक़ी और समाजी खिदमात पर मदलल गुफ्तगू की और उनकी ज़िंदगी की मुख्तलिफ़ पहलुओं से हमें रोशनास करवाया। मैं अपनी और अदारे की जानिब से आपका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। इस सेमिनार के पहले सेशन के नाज़िम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद आज़म शाहिद साहब और दूसरे सेशन के नाज़िम मोहतरम डॉक्टर फजीहा सुल्ताना साहिबा का भी दिल की अमीर गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने वक्त की पाबंदी का ख्याल रखते हुए तमाम मुक़र्रिरीन को मौका दिया और सामाईन को प्रोग्राम से जुड़े रखा। आपकी रहनुमाई ने पूरे सेशन को मरबूत, मालूमाती और दिलचस्प बनाया। शुक्रिया मैम। मैं तमाम माहिरीन इल्म मुखाले निगार का भी शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने अपने कीमती ख़यालात और तजुर्बात हमारे साथ शेयर किए और इस सेमिनार को बामक़सद और मुफीद बनाया। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे तमाम मुंतज़मीन का भी जनाब सिद्दीक़ पाशा साहब सेक्रेटरी, जनाब जी रियाज़ अहमद साहब एडिशनल सेक्रेटरी, जनाब मोहम्मद सैफुल्लाह साहब ट्रेजरर का भी खुसूसी शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने इस सेमिनार के इनक़ाद के लिए मेहनत की और उसे कामयाबी से हमकिनार किया। उसके बाद हमारे कैंपस डायरेक्टर प्रोफेसर मोहम्मद अनीस साहब और प्रोफेसर सुमैया फ़ातिमा प्रिंसिपल, जो हर कदम पर हमारी रहनुमाई करते हैं, आपका भी दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं अपने PO प्रिंसिपल प्रोफेसर नाजिया हुसैन मैम और स्कूल के हेडमिस्ट्रेस प्रोफेसर परवीज़ आमिना साहिबा और सरवतुन्निसा मैम का भी, साथी असातिज़ा और तलबा का भी दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। तमाम न्यूज़ रिपोर्टर्स, कैमरामैन हजरात का भी शुक्रिया अदा करती हूँ, जो अपनी सलाहियतों और वक्त के ज़रिए इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में हमारे साथ शरीक रहे। तमाम शुरका का शुक्रिया जो अपनी मौजूदगी से इस प्रोग्राम की क़द्र मंजिलत में इजाफ़ा करते हैं। इख्तिताम से पहले एक खूबसूरत शेर के ज़रिए अपनी बात मुकम्मल करना चाहूँगी। कभी खुशियों से कभी गमों से मुलाकात हुई है, कभी खुशियों से कभी गमों से मुलाकात हुई है, ऐसे लम्हों से ही ज़िंदगी लाजवाब हुई है। दिल से शुक्रिया जो आपने इस बज़्म को रौनक बख्शी, आपका साथ पाकर ये महफिल आबाद हुई है। जज़ाकल्लाहु खैर। दुआ गो हूँ कि आप तमाम की ज़िंदगी का हर पल, हर लम्हा खैर व आफ़ियत से गुज़रे। आज के इस एक रोज़ा रियासती सेमिनार कौमी तराने के साथ इख्तिताम होने जा रहा है। लेट अस रेज़ फॉर द नेशनल एंथम। Thank you one and all.